ये बैन अल-अक़वामी रिसर्च स्कॉलर्स का सेमिनार है और ये ग़ालिब इंस्टीट्यूट हर साल इस तरह का एक अज़ीम-उश्शान सेमिनार मुनक़िद करता है और इसकी बड़ी इफ़ादियत यह है कि नए तलबा जो मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में दानिशगाहों में रिसर्च करते हैं तो उनकी तरबियत भी होती है और उनको जब मौक़े इस तरह के मिलते हैं तो पढ़ते हुए या कोई चीज़ ऐसी सामने आती है जिस पर मबाहिस होते हैं तो उनसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। सीनियर ग़ालिब इंस्टीट्यूट इस बात के लिए मुबारकबाद की मुस्तहक़ है बेशक कि वो इस तरह के मौक़े बच्चों को और तालिब इल्मों को फराहम करते रहते हैं और इसका फ़ायदा बच्चों को भी होता है और साथ साथ एक तरबियत भी होती रहती है बच्चों की। तो इसके लिए मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ ग़ालिब इंस्टीट्यूट और इसके अराकीन को और बच्चों को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो इस तरह बहुत ही जोश व खरोश के साथ इसमें शिरकत करते हैं और अपनी कहना चाहिए मौजूदगी का एहसास दिलाते हैं और जो मबाइस होते हैं उसमें हिस्सा भी लेते हैं। तो इस तरह का जो प्रोग्राम हो तो उसमें हमारे जो सीनियर हैं असातिज़ा हैं मुख्तलिफ दानिशगाहों में उनको भी शरीक होना चाहिए, इसलिए कि अपने पेशरों जो होते हैं उन्हीं से ये बच्चे और जो जूनियर जो तालिब इल्म हैं या असातिज़ा हैं वो सीखते हैं। तो इसके लिए मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू सर। मोहतरमा सेमी फलक साहिबा और जनाब साद जफर साहब, सबसे दरख्वास्त है कि आप स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। जनाब ज़हूर गनाई साहब, जनाब मोहम्मद इकरार साहब, स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ और आप डाइस पर तशरीफ़ लाइए। मकाले का वक्त मुकर्रर किया गया है 10 मिनट, तो वक्त का ख्याल रखें, 10 मिनट में अपनी बात मुकम्मल करें और हमारी कोशिश ये होगी कि जब तमाम मकालात हो जाएंगे तो उसके बाद सवालात का भी एक सेशन होगा जिसमें मकालात के हवाले से सवालात किए जाएंगे। तो मकाला पेश करने के लिए आ रहे हैं जनाब मोहम्मद रुकनुद्दीन खान साहब। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह वरकातुहू। आज मैं आपके सामने राजस्थान यूनिवर्सिटी की तरफ से हाजिर हुआ हूँ। मैं एक रिसर्च स्कॉलर हूँ। तो मैं अपने मुकाले का आगाज़ करता हूँ। मैं मोहम्मद रुकनुद्दीन खान रिसर्च स्कॉलर राजस्थान यूनिवर्सिटी से हूँ। मेरा कोर्स और कभी पूरा हुआ है ये और मेरा उन्वान है राहत इंदौरी की शायरी का तनकीदी और तहकीकी जायज़ा और इस मौजू पर तहकीकी काम इब्तदाई मरहले पर है। अगर मुकाला लिखने में या पढ़ने में कोई कोताही या गलती हो जाए तो मुआफ़ी का तलबगार रहूँगा और इसलाह का भी तलबगार रहूँगा। मैंने अपने मुकाले को 4 अबवाब में तकसीम किया है। तमहीद, राहत इंदौरी की सवाने हयात, इनाम और इकराम, राहत इंदौरी की शायराना खसूसियात। उर्दू जबान हिंदुस्तान की वो मशहूर और मकबूल जबान है जिसने हिंदुस्तान की ही कोख से जन्म लिया है और इस जबान की शोहरत और मकबूलियत में कई नामवर शोरा अदबा का किरदार बहुत अहम है। आज मैं यहाँ किसी क्लासिकी शायर का तस्करा नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उनके बारे में हम पढ़ते हुए नजर आते हैं। मैं आज यहाँ जिस शख्सियत से आपको रूबरू करवा रहा हूँ उनसे आप बखूबी वाकिफ़ हैं। ये हिंदुस्तान ही नहीं गैर ममालिक में भी अपनी शायराना लियाकत और शोहरत का लोहा मनवा चुके हैं। राहत इंदौरी वही अजीम शख्सियत के मालिक हैं। ये जदीद दौर के कैसे शायर हैं जिन्हें किसी तारुफ की ज़रूरत नहीं है। वह अपने आप में एक शख्सियत हैं। आपका नाम लेते ही मुशायरे का समा नज़र आता है। आपके शेर पढ़ने का अंदाज़ इतना खूबसूरत और दिलकश होता है कि आज इस अंदाज की तकलीद बच्चे बूढ़े नौजवान सभी करते हुए नज़र आ रहे हैं। राहत इंदौरी 1 जनवरी 1950 इंदौर में रफतुल्ला कुरैशी के घर में पैदा हुए। उनके बचपन का नाम कामिल था। वालिद का नाम मकबूल, वालदा का नाम मकबूल निसा बेगम था। राहत इंदौरी के वालिद कपड़े का कारखाने में मुलाजिमत करते थे। राहत अपने वालिदैन की चौथे फर्जन थे। राहत से बड़ी 2 बहनें थीं, बड़ी बहन तहजीब और छोटी बहन तकरीब कुरैशी। बड़े भाई का नाम अकील कुरैशी और छोटे भाई का नाम आदिल कुरैशी था। इब्तदाई दौर राहत इंदौरी का बड़ी परेशानी में गुजरा। घर का माली हालत साजगार ना था, इस वजह से आपने 10 बरस की उम्र में मुसव्वरी का काम को अंजाम दिया। राहत ने इब्तदाई तालीम नूतन बरकत
नूतन स्कूल इंदौर से हासिल की। बीए के तालीम इस्लामिया करीमिया कॉलेज इंदौर ही से हासिल की। इसके बाद बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी से 1975 में एमए उर्दू से किया। पीएचडी की डिग्री 1975 में मध्य प्रदेश के भोज यूनिवर्सिटी से हासिल की। पीएचडी का उन्मान भी इनका उर्दू मुशायदा था। तालीम मुकम्मल करने के बाद राहत इंदौरी ने मुलाजिमत का सिलसिला इंद्र कुमार कॉलेज से शुरू किया। यहाँ आप उर्दू के प्रोफेसर मुकर्रर हुए, मगर जल्द ही राहत कुरेशी मुशायरे की तरफ मुतवज्जा हुए और अपनी शायराना सलाहियत की बिना पर हिंदुस्तान के एक मशहूर और मारूफ शायर राहत इंदौरी के नाम से पहचाने जाने लगे। राहत इंदौरी ने दो शादियां की। पहली शादी सीमा राहत से 1986 में और दूसरी शादी 1988 में। राहत इंदौरी के तीन बेटे फैसल इंदौरी, सतलज इंदौरी और समीर इंदौरी और एक बेटी है शिवली। राहत इंदौरी की शायर बनने की कहानी बड़ी दिलचस्प है। बताया जाता है कि एक मुशायरे के दौरान उनकी मुलाकात मशहूर शायर जान इसार अख्तर से हुई। राहत इंदौरी ने जान इसार अख्तर से कलमी तेरी यानी ऑटोग्राफ मांगा और अपनी शायर बनने का इजहार किया तो अख्तर साहब ने फरमाया कि 5000 शेर याद कर लीजिए, आप खुद बखुद शायरी के लिखने लगेंगे। तब राहत इंदौरी ने जवाब दिया कि मुझे 5000 शेर पहले से ही याद हैं। तो आपने कहा तुम पहले से ही शायर हो, देर किस बात की, स्टेज संभाला करो। इसके बाद राहत इंदौरी ने इंदौर के आसपास के इलाकों और महफिलों में अपनी शायरी का जलवा बिखेरने लगे। राहत इंदौरी का सहारनपुर से दिली लगाव था। राहत इंदौरी ने अपना सबसे पहला मुशायरा 17 साल की उम्र में अयूब हसन बदर की मुशायरे में पढ़ा था। इस वक्त राहत इंदौरी की उम्र राहत इंदौरी को 170 रुपये बतौर नजराना मिला था। आपने सहारनपुर की में कुल 24 मुशायरे पढ़े। आखिरी मुशायरा सहारनपुर में ही गांधी पार्क में पढ़ा था। इसके अलावा आपने अमेरिका, यूरोप, दुबई वगैरह में मुशायरे पढ़े। हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया में साल 2020 एक ऐसा वक्त आया जिसमें एक वबा आम हुई, कोरोना वायरस के नाम से। इस वबा ने पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले लिया। इस बीमारी से इस वक्त कई जाने गए, उसमें मशहूर कलमकार, अदाकार और दीगर मशहूर हस्तियां दुनिया से रुखसत हुई। उन्हीं से मशहूर हस्तियों में उर्दू जबान के मशहूर और मारूफ हरदिल अजीज शायर राहत इंदौरी भी इस दुनिया को खैराबाद कह गए। वली के दीवान की महक रेखता से उर्दू की कहानी सुनाती है। ये दिल्ली है साहब, खतूत गालिब में बहुत खूब नजर आती है। ये दिल्ली है साहब, खतूत गालिब में बहुत खूब नजर आती है। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। ये थे जनाब मोहम्मद रुकनुद्दीन खान, अपना मकाला पेश कर रहे थे और इन्होंने जो है अपने वक्त पर मकाला को ख़त्म किया। अब मैं अगले मकाले के लिए दावत दे रहा हूँ जनाब साद जफर साहब को कि वो तशरीफ़ लाएं और वक्त पर अपना मकाला पेश करें। जनाब साद जफर साहब, अपना तारुफ, अपनी पीएचडी का मौजू और फिर मकाले का मौजू वगैरह। मेरा नाम मोहम्मद साद जफर है, मैं JNU से आया हूँ। सदर मोहतरम की इजाज़त से मैं अपना मकाला पेश कर रहा हूँ जिसका उनवान इल्मुल किताब में मबाहिसे तसव्वुफ है। जी, इल्मुल किताब ख्वाजा मीर दर्द के इरफानी तसव्वुरात का वो इस्तियारा है जो उनके ज़हनी पुख्तगी और बालिग नज़री की बय्यन दलील है, जिसे उन्होंने अपने बरादर हकीकी ख्वाजा मीर असर के असरार व तशवीक पर तशरीह व तफसीर के साथ तहरीर किया। वो इस किताब को कलीद कुफले तौहीद व मारिफत करार देते हैं और ख्वाजा नासिर अंदलीब की भी ताईद व तकरीज़ इसे हासिल है। दर्द ने अपने इस रिसाले को इल्मुल किताब से मासूम किया है और कभी शरहुन लिल वारिदात और ज़िक्रुन लिल आलमीन के नाम से भी याद करते हैं। इसका सन तालीफ 1179 हिजरी है जो इल्मुल किताब के अदद से मुस्तखरज है, लेकिन दर्द की सराहत के मुताबिक असली नाम इल्मुल किताब ही है। उन्होंने अपनी इस किताब में 111 रुबाइयात की शरह की है और इस बात का इल्तिज़ाम किया है कि हर वारिद के ज़िम्न में 2 रुबाइयात को शामिल करें।
इल्म अल किताब का मौजू मुतसव्विफाना अनासिर का बयान है जिसे मीर दर्द इल्म इलाही मुहम्मदी से ताबीर करते हैं। उन्होंने मुतसव्विफाना तखय्युलात को नक़्द व इंतिक़ाद के ज़रिए उसकी उन रसूमात व मुज़ख़रफ़ात को जो बौद ज़माना की वजह से इरफ़ानियात का हिस्सा करार पा चुकी थी आईने की मानंद साफ़ किया है। बहुत ही पुरमक्स मकाला पेश कर रहे थे और बहुत ही मालूमती मकाला था, बहुत सी नई चीज़ों का इल्म हुआ इल्म अल किताब के हवाले से। अब मैं अगले मकाला के लिए दावत देता हूँ जनाब ज़हूर अहमद गनाई साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना मकाला पेश करें। ज़हूर अहमद गनाई, अपना तारुफ़ और PhD में जो आपका मौजू है ज़रा उसे भी तफसील से बता दें। वक्त का ख्याल रखें। رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما ایوان صدارت میں تشریف فرما پروفیسر توقیر احمد خان صاحب اساتذہ کرام ریسرچ اسکالرز خواتین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام ظہور احمد گنائی ہے اور میرا تعلق کشمیر یونیورسٹی سے ہے میں جس موضوع پر کام کر رہا ہوں وہ ہے اردو افسانہ ماں باد نو آبادیاتی تناظر میں 1900 سے 1947 تک کے نمائندہ افسانوں کا تنقیدی مطالعہ۔ یہ مقالہ میں ڈاکٹر الطاف انجم صاحب کی زیر نگرانی میں انجام دے رہا۔ آج جو مقالہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں اس کا عنوان ہے اردو میں ماں باد نو آبادیاتی تحقیق و تنقید، اہمیت اور معنویت۔ ماں باد نو آبادیات 20ویں صدی کی آخری دہائیوں میں بحث و مباحثے کا حصہ بنا جس کا بنیادی سروکار نو آبادیاتی تسلط سے ہے۔ استعماری اجبار میں کی گئی تدبیروں اور ان کے تحت تخلیق کیے گئے ادب پر تحقیقی و تنقیدی توجہ باقاعدہ ایک شعبہ علم کی شکل اختیار کر گئی ہے جسے ماں باد نو آبادیاتی مطالعات کہتے ہیں۔ ماں باد نو آبادیاتی مطالعہ جابر حکومت کے قائم کردہ اصول و آداب، عمرانیات، زبان و ادب تک محدود نہیں رہ گیا ہے بلکہ ہر حاکم، غالب اور منتظم کے اصولوں جسے نئی استعماری قوتیں آفاقی کہہ کر پیش کرتی ہیں، ان کا تجزیہ، ان کے مکروع مقاصد کو بے نقاب کرنا ماں باد نو آبادیاتی مطالعے میں شامل ہو گیا ہے۔ تیسری دنیا کے تمام ممالک میں جہاں استعمار نے ترقی کے نام پر مقامی اقدار، علوم، تہذیب، ثقافت مسخ کر دی ہے، جس کے نتیجے میں ان کی نئی نسل کلاسیکی ادبیات سے اجنبیت محسوس کرتے ہیں، اب تحقیق سے ان کی بازیافت کا کام شروع ہو گیا ہے۔ انہوں نے وقت سے پہلے اپنا مقالہ ختم کر دیا، 10 منٹ کا وقت تھا آپ نے 8 منٹ میں۔ اب میں محترمہ سیمی فلک صاحبہ صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پہ تشریف لائیں اور اپنا مقالہ پیش کریں۔ محترمہ سیمی فلک صاحب، اپنا تعارف اور PhD کا موضوع اگر آپ بیان کر دیں۔ صاحب صدر اور معزز حاضرین، شعبہ اردو جامعہ ملیہ اسلامیہ میں میری PhD کا موضوع ہے شمیم حنفی کی ادبی خدمات تنقید کے علاوہ۔ اسی مناسبت سے میرے اس مقالے کا عنوان ہے شمیم حنفی کی ڈرامہ نگاری مٹی کا بلاوا کے خصوصی حوالے سے۔ ملاحظہ فرمائیں، اس بات سے شاید ہی کسی کو اختلاف ہو کہ موجودہ عہد کے جدید نقادوں میں شمیم حنفی کی حیثیت غیر معمولی ہے اور تنقید ہی ان کی شناخت کا سب سے بڑا حوالہ ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ انہوں نے تنقید کے علاوہ شاعری، ڈرامہ، کالم، ترجمہ اور ادبی صحافت کے میدانوں میں جو کارنامے انجام دیے ہیں انہیں بھی کسی طرح نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ میں نے اس مقالے میں شمیم حنفی کی ڈرامہ نگاری کو موضوع بنایا ہے اور ان کے ڈراموں کے مجموعے مٹی کا بلاوا پر گفتگو کرنے کی کوشش کی ہے۔ واضح رہے کہ مٹی کا بلاوا کے علاوہ شمیم حنفی کے ڈراموں کے 3 مجموعے اور ہیں، مجھے گھر یاد آتا ہے، زندگی کی طرف اور بازار میں نیند۔ ان مجموعوں میں بیشتر ریڈیو ڈرامے ہیں، البتہ کچھ اسٹیج اور ٹی وی ڈرامے بھی شامل ہیں۔ ان کے پہلے مجموعے مٹی کا بلاوا کے دیباچے طبع اول اور طبع ثانی سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی ڈرامہ نگاری کے محرک آکاش وانی اندور کے پروڈیوسر عمیق حنفی تھے، جن کی فرمائش پر انہوں نے کئی ڈرامے تحریر کیے، لیکن افسوس کہ ان کے بیشتر ڈراموں کے مسودے ابھی تک دستیاب نہیں ہو سکے ہیں، جن میں کھوئی ہوئی روشنی، سناٹے کی گونج، الٹی ہو گئی سب تدبیریں اور آوازوں کا جنگل جیسے ڈرامے بھی شامل ہیں۔ اپنے ڈراموں کے حوالے سے خود شمیم حنفی اپنے مجموعے مٹی کا بلاوا کے دیباچے طبع اول میں رقم تراز ہیں، اقتباس۔
ये ड्रामे 1969 और 1979 के दरमियान लिखे गए हैं और 1968 से पहले मुसव्वदों की नकलें महफूज रखने की आदत कभी नहीं रही। 1969 के बाद के ड्रामों में भी कई खो गए। अकेला आदमी, दूसरी मौत और हार्डी के मेयर ऑफ कैस्टर ब्रिज के ड्रामाई एडिशंस के गुम हो जाने का अफसोस ये किताब तरतीब देते वक्त हुआ। 11 ड्रामों की नकलें बहुत मुश्किल से हाथ आईं। बेशतर महमूद हाशमी के तवस्सुत से चंद इस किताब में शामिल हैं। इनमें मिट्टी का बुलावा नेशनल हुकअप पर पेश किया गया था और खोया हुआ लम्हा टेलीविज़न पर। बाकी 4 ड्रामे ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की फरमाइश पर लिखे गए। इक्तबास ख़त्म। यहाँ मेरे इस मकाले की बुनियाद उनके पहले मजमू मिट्टी का बुलावा में शामिल ड्रामे हैं। ये मजमू पहली बार 1980 में मकतबा जामिया लिमिटेड दिल्ली से शाये हुआ। इस मजमू में शामिल ड्रामों के उनवानात दर्ज ज़ेल। मैं इस इजलास के आखिरी मकाला निगार जनाब मोहम्मद इकरार को दावत देता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना मकाला पेश करें। मोहतरम सामईन, इस मकाले के बाद 5 मिनट जो है सवाल का वक्त दिया जाएगा। अगर आपके जहन में जो भी मकालात पेश किए गए हैं, जो मकाल अभी जो मकाला पेश किया जाएगा, इनके सिलसिले में कोई सवाल हो या कुछ आप पूछना चाहते हो तो उसके लिए वक्त दिया जाएगा। तशरीफ। बनाम खुदावंद जानो खिरद कजिन बरतर अंदीशे बर नगजरद। सदर अजी वक़ार, स्टेज पर रौनक अफरोज, मुअज़्ज़ज़ शख्सियात, मेरे सामने जलवा अफरोज, मोहतरम असातिज़ा, निज़ामत की जिम्मेदारी निभा रहे जनाब शादाब शमीम साहब और साथियों, सभी को मेरा सलाम व अदाब। मेरा नाम मोहम्मद इकरार है और मेरा ताल्लुक़ जामिया मिल्लिया इस्लामिया से है और मैं फ़ारसी शोबे में तहक़ीक का तालिब इल्म हूँ। और मेरे PhD के मकाले का मौजू है औज़ाए इज्तिमाई अफ़गानिस्तान, दर रुमाने दुक्तुर अकरम उस्मान, दर आयने कूचे इमा। मेरे सुपरवाइज़र हैं प्रोफेसर अब्दुल हलीम साहब और उर्दू में मेरा ये पहला मकाला है, इस हिसाब से मैं उर्दू का मुब्तदी भी हूँ। मेरे इस मकाले का और है उन्मान, वो PhD मकाले का उन्मान था फारसी जी जी। और मेरे इस मकाले का उन्वान है डॉक्टर अकरम उस्मान अपनी अफसाना निगारी के आईने में। मेरे इस मकाले का खाका कुछ इस तरह है, डॉक्टर अकरम उस्मान का इख्तिसारन तारुफ, आपकी मारूफ अदबी तख्लीकात, डॉक्टर अकरम उस्मान के अफसानों की का मौजू, समाजी मसाइल, मनाजिर फितरत, अकरम उस्मान के अफसानों की ज़बान, हिंदुस्तानी ज़बान के असरात, ज़रबुल अमसाल का इस्तेमाल, खुलासा और आखिर में किताबियात। चूँकि डॉक्टर अकरम उस्मान फ़ारसी के अदीब हैं और आपकी तख्लीकात फ़ारसी या अंग्रेज़ी ज़बान में हैं, इसलिए मैंने नमूने के तौर पर पेश करदा इबारतों का उर्दू तर्जमा या मफहूम लिखा है। और जहाँ मुझे महसूस हुआ कि फ़ारसी इबारत का बाकी रहना लाजमी है, वहाँ इबारत को बेआईनी ही फ़ारसी रखा है। मैंने इस मकाले को उर्दू में लिखा है, फ़ारसी का तालिबे इल्म होने के नाते मेरे मकाले में अगर फ़ारसीयत की बू आए तो उसे फूल में खुशबू समझकर कबूल फरमाएं। अभी बहुत शुक्रिया जनाब मोहम्मद इकरार साहब। अब यहाँ मकालात का सिलसिला ख़त्म होता है। जैसा कि कहा गया था कि मकालात के बाद 5 मिनट सवालात का वक्फा दिया जाएगा सदारती तकरीर से पहले, तो 5 मकालात पेश किए गए मुख्तलिफ मौजूआत पर। सामईन में से अगर चले खैर बहरहाल सवालात हैं नहीं, तो अब मैं सदारती तकरीर के लिए बड़े अदब व एहतराम के साथ जी तशरीफ़ लें। अच्छा जी, विशेष मेरा आना जो हुआ है वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से हुआ है और मुझे एक मकाले में बड़ी दिलचस्पी रही
वो ड्रामे से रिलेटेड है और मैं अलीगढ़ में 5 साल से थिएटर एक्टर हूँ, तो मुझे लगा कि शायद उससे मुतालिक कुछ सवाल मेरे जहन में है कि मुझे लगता है कि उर्दू जो ड्रामे हैं वो शायद अभी नहीं लिखे जाते हैं, नए राइटर्स मैंने अपनी नज़र में नहीं देखे, तो मैं करता देखता हूँ आ रहा हूँ, पुराने ही राइटर्स मैं देखता हूँ और पुराने भी वो उसमें मुझे फुल लेंथ राइटर ज़्यादा हैं। नहीं आपको सब जी मौजूद है उसमें सवाल कीजिए। हाँ जी एक सेकेंड आप सवाल कीजिए। तो सवाल ये है कि आजकल जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं मुझे उनका जो टॉपिक है वो ड्रामा, पहली बार मुझे इस पर गुफ्तगू कर देखते हुए इनको देखा, तो ऐसी क्या वजह है जो वो चूज नहीं करते हो ये टॉपिक और सब लोग? क्या मतलब कहना क्या चाह रहे हैं? ये कहना चाह रहा हूँ कि टॉपिक क्यों नहीं लेते हैं और लोग? चलिए ठीक है शुक्रिया। नहीं इसका जवाब नहीं, नहीं। देखिए ये सवाल तो आप असाध्या से करें, डिपार्टमेंट में करें, अब ये तो बच्चों की दिलचस्पी है कौन किस मौजू पे लेना चाहता है। चलिए वो भी तो एक वो कहते हैं ना कि आपकी दिलचस्पी किस चीज़ में है या कुछ इस तरह से। चलिए ठीक है बहुत शुक्रिया, आप तो तशरीफ़ रखें, बहुत शुक्रिया। अब मैं सदारती तकरीर के लिए बड़े अदब और एहतराम के साथ प्रोफेसर तौकीर अहमद खान साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि सर डाइस पे तशरीफ़ लाएँ और सदारती कलमात पेश करें। प्रोफेसर तौकीर अहमद खान साहब उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर सदीकुर रहमान किदवाई साहब, आवाज़ नहीं आ रही क्या? जी डायरेक्टर गालिब इंस्टीट्यूट डॉक्टर इदरीस अहमद साहब, प्रोफेसर खालिद महमूद साहब, दीगर असाज़ा इकराम और तमाम तलबा व तालिबात रिसर्च स्कॉलर्स हजरात, इस रिसर्च स्कॉलर्स के बैन अल-अक़वामी सेमिनार में ये पहला इजलास इख्तिताम पज़ीर होता है जिसमें 5 मकाले पढ़े गए। पहला मकाला जनाब मोहम्मद रुकनुद्दीन साहब का था जो राजस्थान यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं और उन्होंने राहत इंदौरी की शायरी का तहकीकी और तनकीदी मुताला इस उन्वान पर अपना मकाला पढ़ा। जाहिर है ये सेमिनार रिसर्च स्कॉलर्स का सेमिनार है और उनसे ये गुजारिश की गई है कि आप जिन मौजूआत पर तहकीक कर रहे हैं, जिन उन्वानात के तहत आप PhD के मराहिल तय कर रहे हैं, उनसे मुतालिक आप अपने ख्यालात का यहाँ इजहार करें और बताएं कि हमारा मौजू किस तरह से अहम है। ये राहत इंदौरी ज़ाहिर है अभी उन्होंने बताया कि अभी 2020 में या 21 में शायद उनका इंतकाल हो गया और हमारे उर्दू के बहुत ही मशहूर और मकबूल शायर वो रहे, मेरे मुझे भी बहुत अच्छा लगता था उनका, वो तो बड़ी मशहूर हुई एक 4-4 मिसरे वो पढ़ा करते थे अक्सर, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है और ये सब धुआं है, कोई आसमान थोड़ी है, पूरा याद नहीं है। बहरहाल उन्होंने मिसालें दी होंगी ज़रूर उनके अशार से, तमाम समान ही हालात उन्होंने उनके बयान किए, उनके तालीमी सफ़र और उनकी शायरी के सफ़र से मुतालिक जो बातें थी उन्होंने सब बयान की। और एक बात जो बताई कि उन्होंने जिस साहब से मालूम किया कि साहब मैं शायरी कर लूँ तो उन्होंने कहा 5,000 शेर पहले याद कर लो,
अब ये हमारी उर्दू शायरी की एक कदीम रवायत है कि पुराने ज़माने में जो असाध्जा थे वो ये कहा करते थे कि इतने अशार आपके अजबर होने चाहिए, इतने दीवान आपको पढ़ने लेने चाहिए, तब आपके अंदर शायराना शऊर पैदा होगा। बहरहाल ये जो उन्होंने कह दिया कि भाई मुझे तो पहले से याद हैं, तो उन्होंने शायरी शुरू कर दी और वो अच्छे बहुत उम्दा हमारे अहद के शायर थे। अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। मैं रुकनुद्दीन साहब के मकाले के मुतालिक अर्ज़ करूँ कि मुझे बहुत अच्छा और काफ़ी मुहित नज़र आया अपने मौजू से। उम्मीद है कि वो, हालांकि मौजू बिल्कुल नया है और शायद कभी इसी मौजू पर कहीं किसी यूनिवर्सिटी में तहकीक का मौजू नहीं दिया गया है, लेकिन उनसे उम्मीद है कि वो भरपूर मुताला करेंगे और एक अच्छा मकाला तहरीर करेंगे राहत इंदौरी के ताल्लुक से। दूसरा मकाला जनाब साद जफर साहब का था जो JNU से तशरीफ़ लाए और ख्वाजा मीर दर्द की किताब इल्मुल किताब से मुतालिक उन्होंने गुफ्तगू की और उसमें ख़ास तौर पर मसाइल तसव्वुफ़ का बयान किया और ज़ाहिर की बहुत बहुत ही अहम बहस। अब तो ज़ाहिर है कि तसव्वुफ़ हमारी शायरी का एक हिस्सा है, ज़रूर है, लेकिन उसकी जो इस्तलाहात हैं इस अहद में हमारे लिए बड़ी बोझल भारी मालूम होती हैं। वहदतुल वजूद, वहदतुल शहूद, हमा उस्त, क्या क्या जो तसव्वुफ़ के मसाइल हैं, अब मबाहिस हैं, उनके मकाले में सब नज़र आते हैं। और ख़ास तौर पर वो ये भी बताते चलते हैं कि ख्वाजा मीर दर्द का जो मतमाए नज़र था वो क्या था, किसको तसव्वुफ़ समझते थे वो, क्या ये अज्ज़ा ईमान का जुज़ हैं, या जैसे उन्होंने बताया कि वो क़ुरान और सुन्नत को ही असल तसव्वुफ़ समझते थे वगैरह वगैरह। बड़ी बहुत बातें ज़ेर बहस आई हैं और बहुत पुरमग़्ज़ उनका मकाला रहा और उम्मीद है कि उनका जो PhD का थीसिस होगा वो बड़ा मालूमात अफजा होगा। तीसरा मकाला जनाब ज़हूर अहमद गनाई साहब का है जो कश्मीर यूनिवर्सिटी से तशरीफ लाएं। उन्होंने तनकीदी बहस छेड़ी और माबाद नौआबादियाती तहकीक व तनकीद के ताल्लुक से अपना मकाला पढ़ा और बताया कि ये जो तहरीक है ये इस्तेमारियत के ख़िलाफ़ है और जिस तरह से नौआबादियत ने हमारे मुल्कों को, हमारी तहजीब को, हमारी ज़बान को, हमारे कल्चर को जकड़ कर रख दिया, उससे बाखबर होने की ज़रूरत है। मकाले के ख्यालात तो बहुत उम्दा हैं लेकिन मुझे लगता है कि शायद ये सब चीज़ें उसी जदीदियत माबाद जदीदियत साख्तियात पस साख्तियात वगैरह के बाद की चीज़ है जो जिसको इन्होंने पहली बार इंट्रोड्यूस कराया है और तवक्को है कि ये इनका मकाला भी शायद आपके PhD का उनवान यही है तो अच्छा ही होगा। अब मोहतरमा सीमी फलक साहिबा का जो जामिया मिल्लिया इस्लामिया से तशरीफ़ लाई हैं, उन्होंने शमीम हनफी की ड्रामा निगारी, हमारे सब सबके उस्ताद थे प्रोफेसर शमीम हनफी और जदीदियत से ख़ास तौर पर वाबस्ता थे,
उनका थीसिस छाया या बात किताब है वो जदीदियत की फलसफियाना असास, तो वो एक नाकिद की हैसियत से ज़्यादा जाने पहचाने और समझे जाते हैं। उनकी तहरीरें बहुत ही गुजलक, और जैसा इन्होंने ख़ुद कहा कि मकालमे उनके ड्रामों के जो मकालमे हैं वो गैर वाज़े हैं, ये उनकी तहरीरों पर जदीदियत ही का असर है, जिस तरह से तनकीद में आप पैर के पैरे पढ़ते चले आइए, मालूम हुआ है कि पैरा एक जुमला है, एक ही पैराग्राफ, एक सफ़ा एक जुमले में ख़त्म होता है। हमारे अजीज़ जो अलीगढ़ से तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने एक सवाल किया, क्या नाम है आपका? नौमान खां। तो वो उन्होंने उनसे पूछना चाहा, शायद ऐसा महसूस हुआ कि वो ये मालूम करना चाहते हैं कि भाई हम, वो डायरेक्टर भी हैं कहीं, ड्रामों के सिलसिले में काम करते रहते हैं, तो अभी जितने हम देखते हैं कि इम्तियाज़ अली ताज से लेकर बल्कि उससे भी पहले से आज तक जो है ड्रामे पुराने लोगों ने लिखे हैं, उनका शायद इशारा उनका सवाल ये था कि आज की नस्ल क्यों नहीं ड्रामे लिख रही हैं, जिस तरह से गज़ल लोग कह रहे हैं, शायरी कर रहे हैं, अफसाने लिख रहे हैं और दूसरी नसरी तहरीरें लिख रहे हैं, तो वो ड्रामे क्यों नहीं लिख रहे हैं? ये उनका सवाल शायद था, तो जिसका जहन में उनके सवाल का जवाब है सीमी साहिबा के पास, और वो एक आध तो मिसाल भी मिल गई यहीं बैठे बैठे। उन मोहतरमा ने कह दिया कि मैं तो खुद ही लिखती हूँ ड्रामे, और भी हो सकता है निकलें, लीजिए ब्रॉडकास्ट भी हुआ जामिया मिलिया इस्लामिया से, दीजिए लंदन से भी तारीफ आई उसकी। तो अब इसका मतलब ये ड्रामा है, हाँ रोज़ बोलती हैं, उनकी आदत है, तो अच्छी बात है, सुनिए इनको। जी जी, सच बात कहने में कोई बुराई नहीं है, आपने बहुत अच्छा किया, और मेरा ख्याल है कि बस देखिए एक ज़माना होता है बस चीज़ों की तरफ कुछ चलता है, तो हमारा जो इस ऐद का ये ज़माना चल रहा है कुछ इसमें हो सकता है कि बेतवज्जुही ड्रामा निगारी के मुतालिक हो, लेकिन रेडियो पर जो टॉक्स, हाँ वो लिख रहे होंगे। देखिए हम तो उर्दू अदब के तालिब इल्म हैं, अंग्रेज़ी भी नहीं पढ़ते, फारसी अरबी, अभी फारसी का मकाला उन्होंने पढ़ा, तो वो बड़ी बात है। हमें ये देखना है कि हमारी ज़बान जो है वो कितनी तरक्की कर रही है, तो बाज़ लोग अभी तो हैं, ऐसा नहीं है कि ड्रामा निगारी ख़त्म हो गई है और लोग उर्दू में ड्रामे नहीं लिखते। मुझे एक आध आदमी है मेरी निगाह में भी है जिन्होंने रेडियो टॉक्स के लिए, और रेडियो वाले अब भी लिखवाते हैं ड्रामे, मौजू दे देते हैं कि भाई आप फलां, ये भी शमी मनफी के सारे ड्रामे, ये भी ज़ाती मतलब अपने जहन की उपज नहीं है, वो सब अमीर फनफी ने उनसे कहकर लिखवाए रेडियो टॉक के लिए। तो ऐसा क्यों हो रहा है? हम आज खुद गज़ल कहता है शायर, खुद ब खुद बैठा हुआ रात को उठ के बैठ जाता है और वो मिसरे लिखने लगता है, तो ड्रामा क्यों नहीं लिखता? तो कुछ तो बात है ज़रूर। बहरहाल मेरा ख़्याल है कि हमें मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, हमारी ज़बान इतनी रिच और इतनी मज़बूत है कि उसके अंदर हर सिन्फ को ज़ाहिर करने की ताकत है, उसके अंदर कुव्वत है। ये उर्दू का अपना ख़ासा है। अब मोहम्मद इकरार साहब का आखिरी मकाला, ये तो मैंने पहली बार सुना और मुझे मालूम हुआ कि भाई ये खैर बैनुल अक्वामी सेमिनार है, गालिब इंस्टीट्यूट का कमाल ये है कि वो तमाम स्कॉलर्स को मौका देते हैं, ज़ाहिर है फ़ारसी से भी हमारा रिश्ता है, अरबी से भी हमारा रिश्ता है,
तो फारसी वालों को भी बुलाया जाता है और फारसी वाले अपने मकालात पेश करते हैं। इन्होंने मोहम्मद इकरार ने जो मकाला पेश किया है वो फारसी के एक अफसाना निगार डॉक्टर अकरम उस्मान उनसे मुतालिक उनकी अफसाना निगारी से मुतालिक पेश किया है। एक सवाल ज़रूर ये कायम होता है, मौजूदात तो ऐसे ही हैं जो हमारे उर्दू अफसाने में मिलते हैं, उर्दू अदब में मिलते हैं, उसी किस्म के मौजूदात उनके फारसी के अफसानों में भी हैं। और ज़ाहिर है कि भाई आदमी इसी समाज में जी रहा है, अफगानिस्तान हिंदुस्तान कल्चर तहजीब के लिहाज से बहुत करीब हैं, कुछ ज़्यादा दूर नहीं है, और बेपना उर्दू पर बेपना असरात फारसी के हैं। लेकिन इनके मकाले से ये जाहिर हुआ कि अकरम उस्मान की फारसी अफसाना निगारी पर उर्दू ज़बान के असरात उल्टी गंगा बह गई। ये नहीं मुझे मालूम कि अफसाना निगारों में फारसी के अफसाना निगारों से उर्दू वालों ने कुछ अख्ज किया कि नहीं किया, लेकिन हाँ ये बात ज़रूर जाहिर हुई। मैं समझता हूँ कि पांचों मकाले अपने लिहाज से अहम थे और ये लोग अपने तहकीकी काम कर रहे हैं जिसको हुस्नो खूबी से अंजाम देंगे। और मैं इन्हीं कलमात इन्हीं अल्फाज के साथ शुक्रिया अदा करता हूँ गालिब इंस्टीट्यूट का, डॉक्टर इदरीस अहमद साहब का और उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर सदीकुर रहमान के भाई साहब का बेहद शुक्रिया जज़ाक। बेहद शुक्रिया प्रोफेसर तौकील अहमद खान साहब। जी सर तशरीफ लाए। माफ कीजिए मुझे कोई ऐसी गुफ्तगु नहीं करना कि मैं सदर मोहतरम के और मकाले नगारों के दरमियान या सामीन के दरमियान हाजिर होने नहीं चाहता, लेकिन तौकील साहब ने उल्टी गंगा कहकर, उल्टी गंगा तो कहा उन्होंने सही कहा, उल्टी गंगा ही थी, लेकिन मैं इसके सिलसिले में एक इत्तला देना चाहता हूँ अपने तमाम तालिबे इल्मों को कि ये उल्टी गंगा न सिर्फ बही है बल्कि इसको साबित करने के लिए एक अच्छी खासी किताब एक दुनिया के एक अजीम स्कॉलर दुनिया के कह रहा हूँ उर्दू दुनिया के हैदराबाद सिंध हैदराबाद में डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान हुआ करते थे, अब तो इंतकाल हो गया, पाकिस्तान के बेशतर दानिश्वर और स्कॉलर उनके शागिर्द रहे हैं, 100-150 साल की उम्र में इंतकाल हुआ है, और उनकी एक किताब है और मेरे पास महफूज है क्योंकि मेरे रिश्ते के नाना भी होते थे, तो उसका उससे ये साबित होता है कि ये बहुत अरसे से बहती रही लेकिन किसी ने इस उल्टी गंगा के ताल्लुक से कोई किताब नहीं लिखी। लेकिन उनकी किताब है, उसका नाम उनवान है फारसी पर उर्दू के असरात, फारसी पर, बहुत कम लोग सब उर्दू पर फारसी के असरात तो बहुत हैं, सब बच्चा जानता है, लेकिन ये जो किताब है अगर किसी को देखना है तो वो मेरे पास आकर जामिया मिल्लिया इस्लामिया में जसोला में जहाँ मैं रहता हूँ वो आकर उसके दीदार कर सकता है। उसका नाम है उर्दू पर फारसी पर उर्दू के असरात। मैं सिर्फ दिखाता हूँ, देता इसलिए नहीं हूँ कि वो किताब अकेली है शायद पूरे हिंदुस्तान में, और मुझे उन्होंने हिदायत की थी और वो किताब उसमें साबित किया है उन्होंने, वो अरबी फारसी अंग्रेज़ी कई ज़बानों के माहिर थे, 100 किताबों से ज़्यादा के मुसन्निफ़ हैं वो ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ान, तो उसमें उन्होंने साबित किया है कि फारसी ज़बान पर किस तरह उर्दू के असरात मुरतब हुए। शुक्रिया।
प्रोफेसर अब्दुल रशीद का काम ही इसमें बाद में है, वो हिंदी के असरात हाँ बाद में बहुत शुक्रिया प्रोफेसर खालिद महमूद साहब। अब ये सेशन यहीं पे ख़त्म होता है और 10 मिनट का चाय का वक्फा है, आप सभी तशरीफ़ लें तो दूसरा सेशन शुरू हो। स्कॉलर गालिब सेमिनार में आप तमाम हजरात का खैर मकदम है। इस दूसरे सेशन की सदारत प्रोफेसर मज़हर मेहदी साहब करेंगे, उनसे मेरी बड़े ही अदब एहतराम के साथ गुजारिश है कि वह डाइस पर तशरीफ़ लाएं। और इस सेशन में 5 मकालात पढ़े जाएंगे। मोहतरमा दबीर सैदा, जनाब मुदस्सिर अहमद गनाई, जनाब इम्तियाज़ अहमद, मोहतरमा कनीज़ फातमा, मोहतरमा आयशा ज़िया, इन तमाम रिसर्च स्कॉलर से गुजारिश है कि वह डाइस पर तशरीफ़ लाएँ। इस सेशन की नज़ामत के लिए जनाब अमीर हमजा साहब, उनसे भी मेरी गुजारिश है कि वो डाइस पर तशरीफ़ लाए और इस पूरे इजलास की कार्रवाई को आगे बढ़ाए। इससे पहले मैं अपने साथी जनाब मोहम्मद अब्दुल तौफीक साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो डाइस पर तशरीफ़ लाएँ और अपने मेहमान प्रोफेसर मज़हर मेहदी साहब का इस्तकबाल करें फूलों से। प्रोफेसर मज़हर मेहदी साहब, अमीर हमजा साहब, ख्वातीन हजरात, गालिब बैन अल-अक़वामी रिसर्च स्कॉलर सेमिनार के 2022 के एडिशन के दूसरे दिन के दूसरे इजलास में आप सबका खैर मकदम है। बग़ैर किसी तमहीद के हमें सिर्फ 1 घंटा वक्त दिया गया है इस इजलास के लिए और हम मुकम्मल कोशिश करेंगे कि इस 1 घंटे में इसको हम तकमील तक पहुँचाएँ। हमारे सेमिनार में दिल्ली यूनिवर्सिटी, हैदराबाद, छपरा बिहार और मगध यूनिवर्सिटी गया बिहार और JNU के रिसर्च स्कॉलर्स शामिल हैं। तो सबसे पहले मैं मकाले के लिए सदर मोहतरम से इजाज़त चाहते हुए दावत देना चाहता हूँ मोहतरमा आयशा ज़िया को। मोहतरमा आयशा ज़िया का ताल्लुक़ JNU से है। उनके पी एच डी का उन्वान हनीफ़ नकवी की तहक़ीक़ी निगारशात का तजियाती मुताला है और आज के मकाले का उन्वान है हनीफ नकवी और रशीद हसन ख़ान की बाहमी मुरासलात में तहक़ीक़ी मुनासबत। वो फसाना आजाद, सहरुल बयान और गुलजारिन वो बाग व बहार के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मोहतरमा आयशा ज़िया, सदर जलसा और डाइस पर तशरीफ फरमा, साहबान इल्म फ़ज़ल और मुअज़्ज़ज़ सामईन, अस्सलामु अलैकुम। मेरे मकाले का उन्वान है हनीफ नकवी और रशीद हसन ख़ान की बाहमी मुरासलत में तहकीकी मबाहिस। हनीफ नकवी और रशीद हसन ख़ान की शख्सियतें तहकीक व तदवीन की हनीफ नकवी और रशीद हसन ख़ान की शख्सियत हनीफ नकवी और रशीद हसन ख़ान की शख्सियतें तहकीक व तदवीन की दुनिया में किसी तआरुफ़ की मोहताज नहीं। अलबत्ता इन दोनों शख्सियतों के बाहमी तआल्लुक़ का तआरुफ़ ज़रूरी मालूम होता है। हनीफ नकवी और रशीद हसन ख़ान की शख्सियतें तहकीक व तदवीन की दुनिया में किसी तआरुफ़ की मोहताज नहीं। अलबत्ता इन दोनों शख्सियतों की बाहमी तआल्लुक़ का तआरुफ़ ज़रूरी मालूम होता है। इस तआल्लुक़ को समझने और जानने का अहम वसीला व खतूत हैं जो इन दोनों बुज़ुर्गों ने एक दूसरे के नाम लिखे।
مکتوباتی ادب میں ان دونوں بزرگوں کا تعلق خاطر خوش کن اور قابل افسوس نسبت کا حامل ہیں۔ خوش کن حنیف نقوی اور رشید حسن خاں کی باہمی مراسلت میں تحقیقی مباحث۔ مکتوباتی ادب میں ان دونوں بزرگوں کا تعلق کے خاطر خوش کن اور قابل افسوس نسبت کا حامل ہے۔ خوش کن اور مسرت افزا اس لیے ہے کہ رشید حسن خان کے خطوط حنیف نقوی کی وجہ سے محفوظ رہیں اور ہم تک پہنچ گئے۔ افسوس کی وجہ یہ ہے کہ حنیف نقوی نے رشید حسن خان کے نام بالخصوص اور اپنے دوسرے مکتوب الہم کے نام بالعموم جو خطوط لکھیں وہ مکتوب مقدار و تعداد میں محفوظ نہ رکھے جا سکیں۔ رشید حسن خان نے جو خط حنیف نقوی کے نام لکھے ان میں ایسے اعترافات موجود ہیں جو حنیف نقوی کے غیر دستیاب شدہ خطوط کی وقت و اہمیت کو بڑی حد تک واضح کر دیتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ عائشہ جیسا۔ جو لوگ ریڈیو سے وابستہ ہوتے ہیں ان کو معلوم ہوتا ہے کہ 10 منٹ میں کتنا وقت لگتا ہے۔ 16 فونٹ میں اگر آپ لکھ رہے ہیں تو 55 سے 60 لائنیں ہی آپ کو 10 منٹ میں ملتی ہیں، اس سے زیادہ نہیں ملتا ہے۔ تو آپ اس حساب سے اپنے معروضے کو پیش کریں۔ ہمارے دوسرے مقالہ نگار مدثر احمد کنائی ہیں جو سینٹرل یونیورسٹی آف حیدرآباد سے تشریف لائے، اپنے مقالے کا عنوان اور اس کے دائرہ کار کو وہ پیش کریں گے۔ اپنا السلام علیکم، آداب۔ میں مدثر احمد گنائی سینٹرل یونیورسٹی آف حیدرآباد سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرے پی ایچ ڈی کا موضوع 21ویں صدی میں 21ویں صدی کے منتخب ناولوں کا تہذیبی مطالعہ 2000 سے 2020 تک۔ اسی کی مناسبت سے میرے مقالے کا عنوان 21ویں صدی کے منتخب ناولوں کا تہذیبی مطالعہ۔ نئی صدی اردو ناول کی صدی ہے جس میں کثرت سے ناول تخلیق کیے گئے۔ اگرچہ ناول کی موت پر بعض لوگ تعزیت کرنے لگے تھے لیکن نئی صدی میں آ کر انہیں بھی ناول کی زرخیزی قبول کرنی پڑی۔ 21ویں صدی کی دو دہائیوں میں اردو ناول نے جہاں پچھلے صدی کے چند بزرگ ناول نگاروں کے قلم سے بہترین ناول لکھوائے، وہیں نئے لکھنے والوں کے تخلیقی ذہن نے بھی قاری کو متاثر کیا ہے۔ نئی صدی میں چونکہ زندگی کے مزاج و معیار بدل گئے ہیں اسی لیے اردو ناول میں بھی نت نئے تبدیلیاں دیکھنے کو ملتی ہیں، کیونکہ ناول براہ راست یا بالواسطہ انسانی سماج سے تعلق رکھتا ہے۔ 21ویں صدی کے ناول میں موضوعاتی سطح پر تنوع دیکھنے کو ملتا ہے جس میں انٹرنیٹ سے متاثر نوجوان، فیشن شو کے دلدل میں پھنستی جا رہی نئی جنریشن، سیاست کا گناونا کھیل، ملک میں دہشت گردی کے دل دہلا دینے والے واقعات، اقلیتی طبقے کے خلاف نفرت کی دیوار، مخصوص قوم کے ماتھے پر دہشت گردی کا لیبل، 26/11 کا واقعہ، کسان کی بدحالی، CAA NRC، شاہین باغ، گاؤ رکشا، لو جہاد، 3 طلاق، نوٹ بندی، ماب لیچنگ وغیرہ جیسے موضوعات بالخصوص نئے ناول میں سمونے لگے۔ آپ نے صرف 20 سیکنڈ کا وقت زائد لیا۔ ہمارے اگلے مقالہ نگار محترمہ کنیز فاطمہ مگدھ یونیورسٹی گیا بہار سے ہیں۔ ان کے پی ایچ ڈی کا عنوان بہار میں اردو ناول نگاری اور تانیسی ڈسکورس ہے۔ وہ گفتگو کریں گی ایک اور کوسی کی تانیسی قرت پر۔ محترمہ کنیز فاطمہ، السلام علیکم ناظرین۔ میں کنیز فاطمہ اردو ریسرچ اسکالر ہوں۔ میرا تعلق شعبہ اردو مگدھ یونیورسٹی سے ہے۔ میرا پی ایچ ڈی کا موضوع بہار میں اردو ناول نگاری اور تانیسی ڈسکورس ایک تحقیقی و تجزیاتی مطالعہ ہے۔ اس سیمینار میں میرا مقالے کا موضوع عورت کا مشرقی تصور اور ناول ایک اور کوسی ایک تانیسی قرت ہے۔ انسانی زندگی کی ابتدا سے لے کر موجودہ ترقی یافتہ دور تک تہذیب و تمدن کی تشکیل و ارتقاء میں عورت مرد کی برابر کی شریک رہی ہیں، لیکن انسانی ارتقاء کی تاریخ میں کسی نہ کسی صورت میں ان کی شراکت کی اہمیت کو نظر انداز کیا جاتا رہا ہے۔
عورت سے متعلق مختلف تہذیبوں کے رویے، مذاہب کے متصورات و نظریات مختلف ہی رہے ہیں۔ کبھی عورت کو دیوتاؤں کے صف میں کھڑا کیا گیا تو کبھی انہیں نرک کا دوار کہا گیا۔ سماجی سطح پر اسے اکثر فساد کا سبب ہی قرار دیا گیا۔ یونان میں عورت کو شیطان کہا گیا تو تورات میں اسے لعنت ابدی کا مستحق قرار دیا گیا۔ رومیوں کے یہاں انہیں ایک صرف جنس کی حیثیت سے دیکھا گیا تو کلیساؤں نے اسے برائی کا سرچشمہ قرار دیا۔ مختلف مذاہب اور خطوں کے علاوہ بڑے بڑے مفکرین اور دانشوروں نے بھی عورت سے متعلق تقریباً باتیں کی ہیں۔ سقراط کا کہنا تھا کہ عورت سے زیادہ فتنہ و فساد کی چیز دنیا میں کوئی نہیں۔ دوسری طرف روسو تھے جن کے خیالات نے فرانس میں انقلاب برپا کر دیا، مگر ان کے مطابق بھی عورت کی زندگی کا مطلب مرد کی خوشنودی ہے۔ یوں عورت مختلف تہذیبوں، معاشروں اور روایت میں سفر کرتی ہوئی آج کے دور میں داخل ہو کر بھی اپنے ودیعتی خصائص اس سے متعلقہ تصورات کی تکثیر کے لیے کوشاں ہے۔ در حقیقت موجودہ دور میں بھی عورت خود کو انسان منوانے میں قاصر ہیں، بالخصوص بالخصوص برصغیر کی عورتیں آج بھی زیادہ تر اپنے گھر کی چار دیواری اور چولہا ہانڈی تک ہی محدود رہتی ہیں، کیونکہ فاطمہ صاحبہ، غالب انسٹیٹیوٹ کا یہ اسٹیج بہت ہی بڑا ہے۔ اس کا احساس 2010 سے اب تک کے کئی پروگراموں میں کر چکا ہوں۔ یہاں آتے ہی زبان اور قدم دونوں لڑکھانے لگتے ہیں، یہ ہر ایک کو احساس ہوتا ہے۔ ہمارے سامنے بہت بڑے بڑے اساتذہ ہمارے مقالات کو سنتے رہتے ہیں، اور یہاں جو بھی سامنے ہوتا ہے وہ خالص ادبی سامنے ہوتا ہے۔ یہاں بی اے کے طلبہ بھی نہیں ہوتے ہیں، یہاں صرف ایم اے اور ریسرچ کے طلبہ ہوتے ہیں، اور ایک مکمل ادبی فضا اس سیمینار میں قائم رہتی ہے، اور تلازمات سے ہمیشہ یہاں پرہیز کیا گیا ہے۔ خالص ادبی سیمینار کا ایک مکمل نمونہ غالب انسٹیٹیوٹ کا ہر سیمینار ہوتا ہے۔ اس سیمینار میں ہمارے سامنے یونیورسٹی کے اساتذہ موجود ہیں، ہم ان کا بہت مطلب وہ ہمیں اس انہماک کے ساتھ سنتے رہتے ہیں کہ ان کا شکریہ ادا کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ہمارے پاس صرف اب دو مقالہ نگار موجود بچ گئے ہیں، جن میں سے میں جناب امتیاز احمد جے پرکاش یونیورسٹی چھپرا بہار سے تشریف لائے ہیں، وہ سید محمد اشرف کے جہان افسانہ پر گفتگو کریں گے۔ صدر اجلاس استاد گرامی پروفیسر مظہر مہدی صاحب، زینت اجلاس اساتذہ کرام اور معزز سامعین، آج کے مقالے کا موضوع ہے سید محمد اشرف کے افسانوں کے موضوعات، آپ کی سماعتوں کے حوالے ہیں۔ سید محمد اشرف کا تعلق افسانہ نگاروں کی اس نسل سے ہے جس نے این ٹی اسٹوری کے زمانے میں کہانی پر اپنی پوری توجہ مرتکز کی اور اپنی فکر کو جدید فنی پیکر میں ڈھالنے کی کوشش کی۔ یہ نسل کسی طرح کے دباؤ یا مصلحت کی شکار نہیں ہوئی، بلکہ رائج رویوں سے قصب فیض کرتے ہوئے ایک ایسی تخلیقی کائنات آباد کی جس نے اردو افسانے کے وقار میں اضافہ کیا۔ اس این ٹی اسٹوری کے زمانے میں اردو افسانے کے جہاں دیگر نقصانات ہوئے، وہیں ایک بڑا نقصان یہ ہوا کہ عشق، جو انسانی فطرت کا جزو لا ینفک ہے اور شعر و ادب کا اٹوٹ حصہ بھی، اس کا وجود شعر و ادب کے منظرنامے سے غائب ہونے لگا۔ اس عشق و محبت کو دوبارہ اردو شاعری میں متعارف کرانے کا سہرا عرفان صدیقی کے سر اور اردو فکشن میں سید محمد اشرف کے سر جاتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔ سیمینار میں سوالات آپ کا حق ہے، اس سیشن میں بھی آپ کو سوالات کا موقع ملے گا، لیکن زبانی نہیں تحریری۔ یکسطری سوال ہو آپ تحریر کر لیں۔ آخری مقالہ نگار محترمہ دبیر سیدہ، جو دہلی یونیورسٹی سے ہیں، ان کے مقالے کا عنوان اردو مرثیہ کی شعریات اور جمالیات ہے، وہ شعریات اور جمالیات پر گفتگو کریں گی۔ محترمہ دبیر سیدہ صاحبہ،
دہلی یونیورسٹی سے. سلام محترم تمام اساتذہ، سامعین گرامی اور تمام ریسرچ اسکالر، السلام علیکم. میرا تعلق دہلی یونیورسٹی سے ہے اور میرے مقالے کا موضوع ہے اردو مرثیے کی شعریات اور جمالیات. ہم تمام ریسرچ اسکالر سے اس بات کی توقع کی گئی ہے کہ ہمارا جو تحقیقی موضوع ہے اس موضوع کی معنویت اور اہمیت بتائیں. میرا موضوع اردو مرثیہ کی شعریات اور جمالیات ہے. میں اس پر اپنی رائے آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں. کوئی بھی صنف سخن ہو، قصیدہ ہو، مثنوی ہو، مرثیہ ہو یا دوسری اصناف ہوں، ان میں شعریات اور جمالیات دونوں کی اہمیت مسلم ہے. کسی بھی ادب پارے کی حسن و خوبی کا اندازہ بغیر شعریات اور جمالیات کی بنیاد پر نہیں کیا جا سکتا. میرا عنوان مرثیے سے متعلق ہے اور مرثیہ وہ صنف سخن ہے کہ جس میں دوسرے اصناف سخن کی خوبیاں پائی جاتی ہیں. تمام اصناف کے مقابلے میں مرثیے کی شعریات اور جمالیات کچھ اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. کسی صنف کو پرکھنے کے پیمانے صنف کے وجود میں آنے سے قبل مقرر نہیں کیے جا سکتے. ایک صنف وجود میں آنے کے بعد اپنی صنفی اور لسانی خصوصیتوں کو ظاہر کرتی ہے. انہی خصوصیتوں کو نگاہ میں رکھ کر ہم اول اس کی تحسین کرتے ہیں، بعد میں اس کی تعبیر کا عمل انجام دیتے ہیں. تحسین کی منزل میں ہم جن الفاظ اور اصطلاحات کا استعمال کرتے ہیں، اول وہ اپنی کلیت کے ساتھ ہم پر نہیں کھلتی اور ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ تحسین کے لیے استعمال کی ہوئی اصطلاحیں ایک دوسرے سے کس طرح متعلق میں منسلک ہیں. تحسین دراصل اس باریک بینی سے کام نہیں لیتی جو تعبیر کے لیے ضروری ہیں. تعبیر کے لیے ہر شعری اور فنی اصطلاح کے مفہوم و مضمرات اور ان کے بجا اطلاعات سے پوری آگاہی ضروری ہے. اسی آگاہی سے تعبیر کا نظام تیار ہوتا ہے اور یہی نظام شعریات کی شکل اختیار کرتا ہے. لیکن کسی صنف کی شعریات کو وجود میں لانے والے نظام کے بہتر طور پر خلق ہونے کا انحصار اس بات پر ہے کہ ادب کی وہ صنف حیات اور موضوع کے اعتبار سے اپنے اندر کتنی وسعت اور قوت رکھتی ہے. ہر صنف اپنی شعریات رکھتی ہے اور اس کی شعریات کے مطابق ہی اس میں اظہار ہوتا ہے. غزل کی زبان ہی غزل کی شعریات ہے. شعریات کے سرے ایک طرف روایت اور دوسری طرف جمالیات سے ملتے ہیں. یعنی کسی بھی صنف کی شعریات کا مطالعہ بغیر روایت اور جمالیات کے ممکن نہیں ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ شعریات کے بغیر اظہار کی بساط پر کوئی حرکت بھی ممکن نہیں. اردو ادب موقع کے مطابق عبارت کا استعمال مرثیے کے جمالیاتی عناصر میں ہے. اور بہت اختصار کرتے ہوئے، اگر ہمیں ایک انسان سے ملاقات کرنی ہے جو فلسفی اور سوچتا ہوا ہو تو مرزا غالب کی شاعری کا مطالعہ کریں. اس میں سے جو انسان نمودار ہوگا وہ سوچتا ہوا انسان ہے. اگر ایسے انسان سے ملاقات کرنا ہو جو غم میں ڈوبا ہوا ہے، آنسو بہا رہا ہے، تو میر تقی میر کا شاعری کا مطالعہ کریں. ان کے یہاں سے نمودار ہونے والا انسان روتا ہوا ہے. اور ایسا شخص جو انقلاب کی آواز بلند کرنے والا، احتجاج کرنے والا یا مشرق کی تمام تر نمائندگی کرنے والا انسان ہو تو جوش یا پھر اقبال کی شاعری کا مطالعہ کریں. ان کی شاعری سے نکلنے والا انسان انقلاب زندہ باد کا نعرہ لگانے والا ہوتا ہے. اگر آپ عوامی زندگی کی ترجمانی بازاروں اور میرے ٹھیلوں میں گھومتے ہوئے انسان سے ملاقات کرنا چاہیں تو نذیر اکبر آبادی کی شاعری کا مطالعہ کریں. اگر رومانی گفتگو کرنے والے شخص سے ملاقات کرنا چاہیں تو فیض کی شاعری کا مطالعہ کریں. ان کی شاعری سے نکلنے والا شخص رومانی ہوگا. اگر آپ چاہیں کہ دیوان خاص سے ایک شخص نکلے اور ادب عالیہ کی گفتگو کرے تو آپ ذوق اور سودا کی شاعری کا مطالعہ کریں. اگر آپ چاہیں کہ مدینہ کے عشق میں ڈوبے ہوئے انسان سے ملاقات ہو تو امیر مینائی کی شاعری کا دروازہ کھٹکھٹائیں. اس میں سے نکلنے والا شخص عاشق مدینہ ہوگا. لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ تمام تر خوبیاں ایک انسان کامل کی حیثیت سے ایک ہی دروازے پر مل جائیں تو مرثیے کا دروازہ کھٹکھٹائیں. سب کو
خوبیاں ایک جگہ مل جائیں گی زندگی کا کون سا جذبہ ہے جو مرثیے میں نہیں کون سا رشتہ ہے جو مرثیے میں نہیں کون سا گوشہ ہے جو مرثیے میں نہیں کون سا پہلو ہے جو مرثیے میں نہیں مرثیہ ایک ایسی صنف سخن ہے جس میں رباعی کا ایجاز و اختصار بھی ہے غزل کی اشاریت اور رمزیت بھی ہے مثنوی کا پھیلاؤ بھی ہے نظم کی وسعت بھی ہے قطعات کی شان بھی ہے اور بیت میں کہیں نہ کہیں نظر آ جاتی ہے انسانی جذبے رشتے اور رکھ رکھاؤ کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں تو غزل میں جو انسان بات کرتا ہے وہ ایک محبوب کی حیثیت سے ہے رباعی میں جو انسان سامنے آتا ہے وہ پند و نصیحت کرنے والا انسان ہے مثنوی میں ایک شہزادہ ہے اور شہزادی ہے جو ہیرو یا ہیروئن بنتے ہیں کسی بھی صنف میں تمام انسانی رشتوں کو ایک ساتھ پیش کرنے کا ہنر موجود نہیں ہے ماموں بھانجے کا کیا رشتہ ہوتا ہے چچا اور بھتیجی کا کیا رشتہ ہے ماں اور بیٹے کا کیا رشتہ ہے بھائی اور بھائی کا کیا رشتہ ہے آقا اور غلام کا پاس ادب اور لحاظ کیا ہے اگر ہمیں یہ سارے رشتے ایک ساتھ کہیں ملتے ہیں تو وہ صرف اور صرف مرثیہ ہے میر انیس کہتے ہیں ہے کجی ہے مگر حسن ابرو کے لیے تیر کی بد ہے مگر نیک ہے گیسو کے لیے سرما زیبا ہے فقط نرگس جادو کے لیے زیب ہے خالص یا چہرے گلرو کے لیے دادا کس کے فصاحت بک کلام دارت ہر سخن موقع و ہر نقطہ مقام دارت اور آخری کنکلوژن اب تک اردو مرثیے پر کافی کام ہوا ہے خاص طور سے دبیر اور انیس پر بہت سے مقالے لکھے گئے ہیں فنی بنیاد پر مراثی کا تجزیہ کیا گیا ہے مراثی کی اہمیت زبان و بیان کے لحاظ سے ہے مراثی میں منظر نگاری کردار نگاری جذبات نگاری وغیرہ اور اجزائے مرثیہ پر گفتگو کی گئی ہے مرثیے کا مقابلہ بھی کیا ہے تقابل بھی کیا گیا ہے موازنہ بھی کیا گیا ہے مگر مرثیے کی شعریات اور جمالیات پر کوئی بہت زیادہ سیر حاصل گفتگو نہیں ہوئی ہے کسی بھی صنف سخن میں شعریات اور اس کی جمالیات بہت اہمیت رکھتی ہیں اور کیونکہ مرثیے میں تمام صنف سخن کی خوبیاں پائی جاتی ہیں اس بنیاد پر کہ اردو مرثیہ جو اب تک لکھے گئے ہیں ان کا جائزہ شعریات اور جمالیات کو سامنے رکھ کر لیا جائے اجزائے مرثیہ کردار نگاری منظر نگاری جذبات نگاری مکالمہ نگاری اور شعریات کا تفاعل اور اسی طرح اجزائے مرثیہ کردار نگاری منظر نگاری جذبات نگاری مکالمہ نگاری میں جمالیات کا تفاعل اس لیے میں نے اس موضوع کا انتخاب کیا یہ ایسا موضوع ہے جس پر کام کرنے کے نتیجے میں جو نتیجہ نکلے گا اس سے طلبہ اور طالبات کو اردو مرثیے کو سمجھنے میں اور اس کی اہمیت اور معنویت کو سمجھنے میں مدد ملے گی بہت شکریہ بہت بہت شکریہ محترمہ دبیر سیدہ صاحبہ اپنے مقالے سے ہمتن کو ہمتن گوش پر مجبور کرنے کے لیے شکریہ مقالے کا سیشن یہیں ختم ہوتا ہے اگر کوئی تحریر اب تک کوئی سوال چل شکریہ بہت بہت شکریہ ہمارے درمیان مسند صدارت پر پروفیسر مظہر مہدی صاحب موجود ہیں ان کا تعلق جواہر لال نہرو یونیورسٹی سے ہے موصوف اردو کے ان اساتذہ کی فہرست موصوف کا تعلق اردو کے ان اساتذہ کی فہرست سے ہے جن کی تعلیم ہند اور بیرون ہند دونوں جگہ ہوئی ہے موصوف انگریزی اور اردو دونوں میں اپنے نظریات کی ترسیل کرتے ہیں سر بہت مؤدبانہ درخواست ہے وقت ہمیں جو دیا گیا تھا ایک گھنٹے کا ہم وہ پورا کر چکے ہیں چونکہ یہ ریسرچ اسکالرس کا سیمینار ہے تو ایک لفظ میں کہہ کے بھی یا ایک جملے میں کہہ کے بات ختم کی جا سکتی ہے جتنے اسکالرس نے مقالے پڑھے اور انہوں نے جن عنوانات کا انتخاب کیا اس کے ساتھ انصاف کیا اور اچھے مقالے پڑھے گئے میں ایک دو باتیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مقالہ کو مقالے کی طرح پڑھا جائے اور یہ نہ سمجھا جائے کہ سامنے جو بیٹھا ہوا ہے اس سے ہمیں ووٹ لینا ہے اور ہم اس طرح سے خطاب کریں لیڈری نہیں ہونی چاہیے یا کوئی ویسی محفل مطلب کہ نہیں ہو کہ اس کا ایک اپنا ایک
ایک طریقہ ہے اس کو اختیار کرنا زیادہ اچھا ہے. اس طرح سے بات کی ہے اس سے سنجیدگی بھی برقرار رہتی ہے اور آپ جو بات کہنا چاہتے ہیں وہ بات بھی آپ کہہ سکتے ہیں. تو آخری مقالہ جو پڑھا گیا تھا وہ اور اس سے جو لوگوں نے تالیاں بجائیں اور یہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا مقالہ کافی کامیاب تھا اور انہوں نے جو موضوع کا انتخاب کیا اس لحاظ سے مقالہ بھی ٹھیک تھا. لیکن اسکالرس کے لیے ضروری ہے اور ہمیں رشید اصغر خان صاحب کی یاد آتی ہے کہ انجمن ترقی اردو کا سیمینار تھا اور وہاں ایک صاحب وہ اردو مقالے میں انشا پردازی کے خلاف بول کے اسٹیج سے جو ہی بیٹھے کہ ایک صاحب مقالہ پڑھنے آ گئے جو مقالے میں تحقیق تنقید کے نام پہ انشا پردازی کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. یعنی کہ بالکل ان کی تمام باتوں کا رد انہوں نے بتائی وہ پیش کیا. اسکالرس کے لیے جو سب سے بڑی چیز ہے وہ ضروری ہے. میں کلاس میں بھی کہتا ہوں ایسے بھی کرتا ہوں اپنی تحریروں میں برتنے کی کوشش کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ دا لینگویج ہیز ٹو بی کنکریٹ. ٹھوس زبان کا استعمال کیا ہے بہت مشکل کام ہے. رشید اصغر خان صاحب کی زبان لکھنا شمس الرحمان فاروقی صاحب کی زبان لکھنا بہت مشکل ہے لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو تحقیق کے نام پہ تنقید کے نام پہ جو انشائیہ لکھتے ہیں ان کا نام لینا مناسب نہیں ہے. وہ ایک اسکالر کی زبان نہیں ہے. وہ فکشن کی زبان ہو سکتی ہے, شاعری کی زبان ہو سکتی ہے, کسی تخلیقی ادب کی زبان ہو سکتی ہے. تو اس کا خیال رکھنا چاہیے. جو بھی بات کہنی چاہیے ایک اسکالر کو وہ بات ٹھوس بات ہونی چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ تول کے بات کرنے کی ضرورت ہے اور اس طرح سے بات کرنی چاہیے تاکہ آپ کے بات میں وزن پیدا ہو, وقار پیدا ہو اور معلوم ہو کہ آپ نے جو بات بھی کہی ہے وہ کافی غور و خوض کے بعد سوچنے سمجھنے کے بعد آپ نے لکھی ہے اور یہ بات کہی ہے. یہ ایک اسکالر کے لیے بہت ضروری چیز ہے جو خیال رکھنا چاہیے. اردو مرثیے کی شعریات اور جمالیات پہ بہت ساری باتیں کی لیکن انہوں نے ایک دو جملے میں اس کی تعریف بھی کی اور یہ جو بنیادی تعریف ہوتی ہے اس میں بنیادی تعریف بھی انہوں نے اس کی پیش کر دی. ٹھیک ہے اس پہ لیکن زبان پہ اور لہجے پہ اور تمام مطلب اس پہ خیال رکھنا مطلب کہ یہ بہت سولر کا مطلب ضروری ہے. امتیاز ہمارے بہت اچھے اسٹوڈنٹ تھے جے این یو میں اور ہم ان کو بہت عزیز رکھتے تھے اسی وجہ سے. اپنے کلاس کے سب سے اچھے اسٹوڈنٹ تھے بالکل ہی پھر بیچ میں غائب ہو گئے. آج یہ یہاں نمودار ہوئے اور ہم ان کو تلاش کرتے رہے. دیکھیے عزیزو کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو جب آپ اسٹوڈنٹ ہیں اس دوران میں جب آپ کو کوئی ملازمت مل جاتی ہے اور کوئی چیز مل جاتی ہے تو یقیناً بہت خوشی ہوتی ہے لیکن اس وقت بھی اسیس کرنے کی ضرورت ہے کہ ابھی ہمیں اس اسٹیج میں ملازمت قبول کرنی چاہیے, ملازمت کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. امتیاز کو ہم نے بہت مس کیا اس لیے میں یہ بات کہہ رہا ہوں. امتیاز جب چلے گئے اپنا پی ایچ ڈی بغیر مکمل کیے ہوئے تو مجھے یہ بات خراب معلوم ہوئی. اس لیے کہ سال دو سال صبر کرنا جو اس پیشے میں ہے یہ پیشہ تو صبر کا ہی ہے ہم سب جانتے ہیں. جو خاص طور سے جو پروفیسر ہو چکے ہیں ریٹائر ہو چکے ہیں ریٹائر ہونے والے وہ جانتے ہیں جو پیشہ ہے جس میں جس سے ہم سب کا تعلق ہے اس میں صبر ایک بنیادی چیز ہے, یہ کلید ہے. اس کے بغیر جن لوگوں نے جلد بازی کی انہوں نے بہت اچھا فیصلہ اپنی زندگی میں نہیں کیا. بہرحال امتیاز نے مطلب کہ اچھا فیصلہ کیا. ایک یونیورسٹی میں پڑھاتے بھی ہیں, ریسرچ اسکالر ہیں, انہوں نے اپنی ان کی اس شخصیت کا اظہار یہاں پہ نہیں ہوا یا اس سے تعارف نہیں کرایا گیا. ایک یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں اور بہت عمدہ بہت اچھے اسٹوڈنٹ تھے اور آپ نے ان کا مقالہ دیکھا, مقالہ سنا اور پڑھا. مقالے کا جو موضوع ہے آپ نے اور ہم نے اور سب نے پڑھا ہے, پڑھایا ہے, سنا ہے, ریسرچ کراتے ہیں اپنی یونیورسٹیوں میں. شکایت یہی رہتی ہے کہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ جو بات ناول میں کہی گئی ہے, جو افسانے میں بات کہی گئی ہے, آپ موضوع بیان کر دیتے ہیں. کبھی کبھی میں کہتا ہوں کہ آپ نے جو افسانہ پڑھا اور اس کو آپ نے اپنی زبان میں جو بات کہہ دی, میں کیوں نہ افسانہ پڑھ لوں اور میں خود رائے قائم کروں.
بنیادی چیز یہ ہے کہ اگر کوئی بھی فکشن اگر آپ پڑھتے ہیں تو فکشن کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. سب سے آپ ایک میتھڈ تو اختیار کیجئے کہ اگر آپ پڑھنا افسانہ کیوں نہ پڑھ لیں, ناول کیوں نہ پڑھ لیں, ہم خود کیوں نہ سمجھ لیں, تو ایک میتھڈ کا اختیار کیا جانا مطلب کہ بہت ضروری ہے. اس کے بغیر فکشن کا مطالعہ, خواہ وہ افسانہ ہو, ناول ہو اور کچھ بھی ہو, وہ صرف یہ ہے کہ پیرا فریزنگ, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. کہ جو بات ناول نگار نے کہہ دی ہے, افسانہ نگار نے کہہ دی ہے, آپ اس کو اپنی زبان میں اور جو موضوعات آپ نے ذیلی عنوانات وغیرہ قائم کیے ہیں اس کے ذیل میں آپ انہی میں سے بات لے لے کے آپ کہنا چاہتے ہیں. تو دیر از اے نیڈ ٹو ڈیوائز اے میتھڈ ٹو اسیس اے ورک آف فکشن. یہ مطلب کہ ضرور ہے جو کرنا چاہیے, یہ بہت ضروری ہے. امتیاز نے جو بات میں کہنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ اس موضوع پہ اور اتنے کم وقت میں اس سے بہتر شاید ہی کوئی شخص, خاص طور سے ان کی عمر کا, کوئی کہہ سکے. اگر میرے بیان میں کوئی مبالغہ ہو تو اس کے باوجود کہ میں صدارتی مطلب کہ خطبہ دے رہا ہوں, خطبہ نہیں, جو بات کر رہا ہوں اس حیثیت سے ہوں, آپ یہاں پہ کھڑا ہوں, آپ کھڑے ہو کے تردید کر سکتے ہیں. آئی واز ریئلی امپریسڈ, انہوں نے بہت اچھا مطلب مقالہ اپنے موضوع پہ اور مطلب کہ پڑھا. انہوں نے کیا کیا اس میں, جو سب مقالے کی سب سے بڑی خوبی تھی وہ یہ تھی کہ پیرافریز کرنے کی کوشش نہیں کی. اس کے وہی میں کہہ رہا ہوں کہ پیرافریز کرنے کی کوشش نہیں کی, کہانی بیان کرنے کی کوشش نہیں کی, بلکہ اپنا ایک تجزیہ انہوں نے پیش کیا. یہ ایک بہت ہی عمدہ, بہت ہی خوش آئند اور ایک جمع سال اسکالر کے لیے ایک بہت بڑی مطلب کہ بات ہے, اور ہم سب کے لیے بڑی خوش آئند بات ہے کہ اس سے کسی کا مستقبل مطلب کہ اور ہمارا مستقبل ان کے ساتھ واسطہ ہے وہ نظر آتا ہے. تو یہ ایک دو مقالے اور ہیں جس پہ میں تھوڑی سی میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور جس کا ذکر میں نے ابھی کیا. دو ہیں, ایک تو تہذیبی مطالعہ اور ایک تانیسی ڈسکورس. دیکھیے عزیزو, یہ جو معافی چاہتا ہوں مطلب کہ ان دونوں سے کہہ رہا ہوں کہ جو بنیادی چیز ہے اپنے ان دونوں مطالعوں میں, جو آپ دونوں کو جو خیال رکھنا چاہیے, کسی کو بھی خیال رکھنا چاہیے, خواب میں اس قسم کا موضوع تک برتوں یا اس پہ کچھ لکھنا چاہوں, آپ لکھنا چاہیں, کوئی بھی لکھنا چاہے, جس لمحے آپ تانیسی ڈسکورس اپنے عنوان میں لے کے آتے ہیں یا اس کو برتتے ہیں یا کلچرل اسٹڈیز کا ذکر کرتے ہیں, تو یہ دونوں کے دونوں جو ہیں وہ صرف لیکن مقالوں سے مطلب کہ یہ اظہار چونکہ نہیں ہوا کہ آپ نے تانیسی ڈسکورس کی روشنی میں آپ نے مقالہ پڑھنے کی کوشش کی, اس تھیوری کی جھلک اس میں ذرا کم نظر آئی. اس سے زیادہ جو کلچرل اسٹڈیز میں جس قسم کی چیزوں کا کو خیال رکھنا چاہیے تھا وہ اس میں کوئی بات نہیں تھی. کلچرل اسٹڈیز یونیورسٹی سسٹم کا ایک حصہ بنا ایک خاص عہد میں, ایک خاص دور میں, اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے, اس پہ کام ہے, اس کی اوریجنس پہ, کہ اکیڈمیا میں تانیسی ڈسکورس کو کب شامل کیا گیا اور کیوں شامل کیا گیا, اور اسی طرح سے کلچرل اسٹڈیز کو کب شامل کیا گیا اور کیوں شامل کیا گیا, اس کو دیکھنا مطلب کہ چاہیے. اور وہ اس سے ہم کیا روشنی حاصل کر سکتے ہیں تانیسی ڈسکورس سے, جب ہم کسی بھی فن پارے کو جب ہم جانچنے پرکھنے کی کوشش کرتے ہیں, اسی طرح سے جیسے کہ انہوں نے ناول میں تہذیبی ڈسکورس کی بات کی. تہذیبی ڈسکورس ایک میتھڈ کا نام بھی ہے, اور جب تک اس میتھڈ کو نہیں آپ برتیں گے, جب تک آپ جو تھیوریز ہے اس سے متعلق اصول و نظریات ہے ان کو سامنے آپ نہیں رکھیں گے, ان کی روشنی میں کچھ بات نہیں کہیں گے, تو محض پیرافریزنگ یا اس میں کیا بات کہی گئی ہے کہہ دینا شاید ایک اسکالر کے لیے بہت مناسب یا بہت ایک اکیڈمک مطلب کے عمل یہ شاید مطلب کہ نہیں ہے جیسا کہ اسے مطلب کہ ہونا چاہیے. لیکن میں اس قسم کی بات قطعی نہیں کرتا جب ایسا موقع مجھے کبھی ملتا ہے, اور میں اس سے تاکہ دل شکنی نہ ہو یا کوئی ڈسکریج کوئی اسکالر فیل نہیں کرے, اس لیے کہ یہ قطعی میرا مقصد نہیں ہوتا. اور اس سے متعلق ایک بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہیں پہ ایک سیمینار ہوا بہت پہلے, اس میں اور
مجھے کہا گیا تھا جو وہی کام کرنے کے لیے جو میں ابھی کر رہا ہوں. ایک صاحب بہت اچھا انہوں نے مقالہ پڑھا, بہت عمدہ مقالہ تھا, لیکن پورے مقالے میں وہ سبک ہندی وہ پڑھتے رہے. اور جب جو ہی میں بول رہا ہوں جو بولنے کی باری ہے, میں نے اس کا ذکر نہیں کیا کہ وہ اسکالر اتنا اچھا مقالہ ہے, سب کچھ ہے, اگر میں اس پہ اعتراض کروں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے تو شاید اس کی جو ہے جو جتنی خوشی ہے یا تمام چیزیں وہ شاید وہ ختم نہ ہو جائیں. اتفاق سے میں باہر نکلا, وہ لڑکا بھی میرے ساتھ تھا, میں اس کو کچھ نہیں کہا. میں نے کہا کہ یہ بتائیے یہ سبک ہندی کیا چیز ہے؟ متغیر ہوا رنگ, ایک رنگ آیا دوسرا گیا, لیکن وہ خاموش ہو گیا اور الرٹ ہو گیا. اس لڑکے سے تقریباً 10 سال بعد مجھے ایک یونیورسٹی کے کانفرنس میں ملاقات ہوئی. اتفاق تھا کہ اس کو مجھے انٹروڈیوس کرانا تھا. ہاں, اس نے جو کام کیا وہ آیا اور اس نے کہا کہ یہ میرے استاد ہیں. پوری کہانی اس نے بیان کی کہ کیسے انہوں نے وہاں پہ کچھ نہیں کہا, کیسے بعد میں انہوں نے مجھے یہ کہا, اور پھر میرے اندر تجسس پیدا ہوا کہ آخر کیا بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ سبک ہندی کیا چیز ہے. تو عزیزو, قطعی میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں کچھ نگیٹو بات کروں اپنے اسکالرس کے لیے, میں پازیٹیو بات کرنا چاہتا ہوں. لیکن استاد ہونے کے ناطے استاد کا یہ بھی کام ہے کہ اگر کچھ ایسی بات ہو کہ کچھ کہیں جس سے آپ کچھ روشنی حاصل کر سکیں, اور اس سے اگر آپ کا فائدہ اگر مستقبل میں اگر ہو سکے تو ایک شاید یہ اچھی بات ہوگی. آپ سبوں کا مقالہ بہت عمدہ تھا, بہت اچھا تھا, بہت محنت سے لکھا ہوا مقالہ تھا, اور جو موضوعات آپ لوگوں کے تھے, آپ لوگوں نے اپنے موضوعات کے ساتھ انصاف کیا, یہ بہت بڑی بات ہے. شکریہ آپ سب. تھینک یو. بہت بہت شکریہ جناب سر صاحب. دراصل اس سیشن میں ایک کتاب کا بھی اجرا بھی ہونا ہے, جناب امیر حمزہ صاحب کی کتاب ہے, کیا نام ہے؟ ربائی تحقیق. اس کتاب کے رسم اجرا عمل میں طلبا اساتذہ بلا لیں نیچے سے اسٹیج سے. پروفیسر شاپر رسول صاحب سے درخواست ہے کہ اوپر تشریف لے ڈائنس میں, اور ریسرچ اسکالر جو ہے تشریف لگے وہ نیچے تشریف لے جائیں. پروفیسر خالد محمود صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ڈائنس پہ تشریف لائیں. پروفیسر شہناز انجم صاحبہ سے بھی درخواست ہے کہ وہ ڈائنس پہ تشریف لائیں. پروفیسر سرور الہدیٰ صاحب سے بھی درخواست ہے کہ تشریف اس کتاب کے رسم اجرا کریں. سر پروفیسر مدری صاحب یہ تشریف رکھیں. اور ڈائریکٹر غالب انسٹیٹیوٹ سے بھی درخواست ہے کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں. سر وہ سب تشریف لائیں. سر سر تشریف لے آئیں. سر اچھا
ختم ہوتا ہے، آپ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ لنچ کے لیے تشریف لے جائیں، سامنے آڈیٹوریم کے باہر لنچ کا انتظام ہے، اور تیسرا سیشن ان شاء اللہ 2:30 بجے شروع ہوگا، تو کوشش کریں کہ وقت پہ تشریف لائیں۔ آپ سر 3 بجے جب چالو ہوگا تب آ جائیں۔ یہ ریسرچ اسکالر سیمینار ہے، اور مجھے یاد آتا ہے کہ 99 سے اس کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اور جو ہر سال بیچ کے کچھ جو کرونا کے اس میں تھے، تو یہ 2 سال میرا خیال ہے کہ نہیں ہو سکا۔ اور یہ ایک موقع ہوتا ہے کہ ریسرچ اسکالر ملک کی الگ الگ یونیورسٹیوں سے آتے ہیں اور اپنے موضوع سے متعلق مقالہ پیش کرتے ہیں، اور اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ جو ریسرچ اسکالر ہیں ان میں ایک اعتماد پیدا ہو کہ وہ اپنی بات کہہ سکتے ہیں، اور اس خوف کے بغیر کہ کوئی انہیں کرٹیسائز کرے گا اور کوئی یہ کہے گا کہ اس سے بہتر لکھا جا سکتا ہے۔ اور ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جو نئے لوگ آتے ہیں ان کے بارے میں ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ بہت محنت کر رہے ہیں اور بہت اچھا وہ اپنا تحقیقی مقالہ پیش کریں گے۔ کبھی کبھی مایوسی بھی ہوتی ہے، اس سب کے درمیان کچھ اچھے طالب علم نکل آتے ہیں ریسرچ اسکالر، جن سے ہمارا مستقبل بھی قائم ہے اور ان کا مستقبل بھی روشن ہے۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ غالب انسٹیٹیوٹ واحد ادارہ ہے جس نے لگاتار اس سلسلے میں کوشش کی ہے اور ایک پلیٹ فارم مہیا کیا ہے، اور اس میں جو اساتذہ شریک ہوتے ہیں وہ بھی یہ سوچتے ہیں یا انہیں یہ موقع ملتا ہے کہ وہ اپنا بھی احتساب کریں۔ وجہ یہ ہے کہ جو ریسرچ اسکالر ہیں وہ ہر یونیورسٹی میں ان کے نگراں ہیں، اور کوئی طالب علم جو بولتا ہے لکھتا ہے تو ایک معنی میں وہ اپنے سپروائزر کو، اپنی یونیورسٹی کو بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں جب کوئی تلفظ کی، زبان کی غلطی ہوتی ہے تو یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ کس کے طالب علم ہیں، کس یونیورسٹی سے آئے ہیں۔ تو یہ بھی ایک ہے کہ ہمارا بھی ایک طرح سے جو ہماری جو نیک نامی ہے یا تھوڑی سی بدنامی ہے، اس کو بھی ایک موقع مل جاتا ہے کہ دیکھیے طالب علم محنت نہیں کر رہے ہیں۔ تو میں نے یہ محسوس کیا ہے اس وقت، ظاہر ہے کہ میں 99 میں جو پہلا یہاں سیمینار ہوا تھا تو میں نے جے این یو کی نمائندگی کی تھی 2 مرتبہ، بلکہ 99 میں بھی، 2000 میں بھی۔ تو اس طرح سے زبان کی غلطی کی اصلاح بہت ضروری ہے، اور ویسے میں نے یہ دیکھا ہے کہ بعض موقع ایسے آتے ہیں کہ ایک دم سے ٹوک دیتے ہیں کہ بھائی اس لفظ کو ایسے پڑھیے، اس لفظ کو ایسے ادا کیجئے۔ یہ ٹھیک ہے، اصلاح ہونی چاہیے، لیکن پہلی ہی منزل میں جب آپ اتنی کسی کی تنبیہ کرتے ہیں، اس طرح سے کرتے ہیں کہ آپ کو اس لفظ کا تلفظ نہیں معلوم ہے، اس کی ادائیگی آپ نے ٹھیک سے نہیں کی، تو پھر تھوڑی سی ان کی حوصلہ شکنی بھی ہوتی ہے۔ تو اصلاح کے بہت سے طریقے ہیں، آپ بعض اوقات خاموش رہ کر کے بھی آپ اصلاح کر سکتے ہیں۔ کسی لفظ کے بارے میں کہہ سکتے ہیں دیکھیے کہ میں نے اس کا جو مطلب تلفظ سنا ہے یا میں تلفظ کر سکتا ہوں، وہ اس طرح سے ہے، تو وہ سمجھ جاتا طالب علم کے اس کو اس طرح سے ہمیں پڑھنا چاہیے تھا۔ لیکن یہ میں نے محسوس کیا ہے کہ اس اسکالر سیمینار میں تھوڑی سی جو ہماری سخت گیری ہے، اور وہ اگر کم ہو جائے، اس معنی میں نہیں کہ اس کو بتایا نہ جائے کہ وہ کون سا لفظ کس طرح ادا کر رہا، لیکن تھیمیٹیکلی اگر ہم چیزوں کو دیکھیں کہ کن مسائل پہ گفتگو کر رہا ہے اور اس کے ذہن میں کس طرح کے سوالات اٹھ رہے ہیں، تو ذرا سا اس پر بھی نگاہ، بلکہ اس پر زیادہ نگاہ ہونی چاہیے۔ بھائی تلفظ ٹھیک کر لے گا، اس کے بعد وہ کیا کرے گا؟ جملے کی ساخت ٹھیک کر لے گا، پھر وہ کیا کرے گا؟ اس کی عمر کتنی ہوتی ہے، کتنا وقت لے گا اس کو تلفظ ٹھیک کرنے میں؟ تو یہ ایک جو میں نے محسوس کیا ہے کہ ہمارے بعض احباب کچھ اس طرح سے حملہ آور ہوتے ہیں کہ اس سے یہ لگتا ہے کہ لغت تو باہر ظاہر ہے، کس نے لغت کو نہیں دیکھا ہے یا لغت کو
कंसल्ट नहीं करता, वो तो हमारा एक तरह सोर्स है कि हमें जब कुछ भी रोशनी नहीं मिलती है लफ्ज़ के तलफ़ की मानी की उसकी मिसला की, तो हम लुगत देखते हैं। लेकिन लुगत को हम लेकर के चल तो नहीं सकते, या लुगत को इस तरह से हम प्लेस करें कि जैसे कि इससे बाहर कुछ है ही नहीं है। तो लुगत तो ज़ाहिर है कि अल्फाज के मानी है, उसके अंदर मिसालें दी हुई हैं, कैसे हम उसको समझें। लेकिन ये होता है और ये ऐसा लगता है कि जैसे कि अफकार, मौजूआत, मसाइल जो हैं वो हमारे लिए इतने अहम नहीं रह गए हैं। मुझे याद है कि एक तालिबे ने तलफ़ बहुत गलत किया, लेकिन वो बहुत ज़हीन था और ये अपने मौजू के अतबार से जो उसके जहन में मसाइल थे और जिस तरह उसका हल बता रहा था, वो तो वो ज़ाहिर है कि वो ज़्यादा उसकी उम्र लंबी होती है कि कैसे एक तालिबे उसकी बसीरत क्या है, समझ क्या है। तो ये जो प्लेटफॉर्म है ग़ालिब इंस्टीट्यूट का, मेरा ख़्याल है कि इसने बहुत से ऐसे मौक़े यहाँ आए हैं जिनमें ये सूरत हाल सब पैदा हुई है। और जब मैंने अपना मकाला पेश किया था उस वक्त भी ये कहा जा रहा था कि इस लफ्ज़ का तलफ़ुज़ ये है, आज भी वही कहा जा रहा है कि इस लफ्ज़ का तलफ़ुज़ ये है। तो हम तलफ़ुज़ से तलफ़ुज़ तक शायद पहुँचे हैं, और मैं नहीं दावा कर सकता कि जो मैं बोल रहा हूँ उसका तलफ़ुज़ ठीक है, या मुझे कोई ज़ुबान का एक ऐसा मेयार मुझे हासिल है जो, तो मैं कोई दावा नहीं कर सकता हूँ। हम सीखते हैं, अब भी मुझे कोई लफ्ज़ समझ में नहीं आता है तो अपने किसी सीनियर से या किसी ऐसे तालिबे इल्म से पूछ लेता हूँ कि भाई इस लफ्ज़ का तलफ़ुज़ असल क्या है। तो ये जो तलफ़ुज़ से तलफ़ुज़ तक का सफ़र है ना, तो ये हमारी रिसर्च ये नहीं है सिर्फ, और ये कहीं नहीं होता है कि इस तरह से किसी की सरजनिश की जाए और उसको टोका जाए और रोका जाए कि तुमको इस लफ्ज़ के ये मतलब नहीं मालूम है, तुमको इस तलफ़ुज़ नहीं का। कितना वक्त लगेगा उसको ठीक करने में अपनी ज़बान को, कितना वक्त लग सकता है। लेकिन ये अब कौन बताए, ये कौन समझाए कि लुगत अदब नहीं है ना। ज़ुबान और लिसान जो है अदब की दुनिया उससे आगे जाती है, और अदब ज़ुबान ही से बनता है, इसमें कोई शुबा ही नहीं है। लेकिन ये कहना कि लुगत देखिए, लुगत देखिए, कौन नहीं लुगत देखता है भाई? मुझे तो नहीं मालूम कि कौन लुगत नहीं देखता। जो हमें हमारे असाज़ा मिले, हमने उनको लुगत देखते हुए देखा है, पढ़ते हुए, और उन्होंने समझाते हुए देखा हमें कि भाई आप लुगत देख लीजिए। मेरे उस्ताद असलम परवेज़ साहब थे, मैं कोई लफ्ज़ पूछता था और कभी कभी उन्हें थोड़ी सी बेतमीनानी होती थी, कहते थे कि मैं भी देख लेता हूँ, आप भी देख लीजिए। तो अब ये कहना है कि आप लुगत देखिए, भाई आप तो उनसे कहिए ना जो लुगत नहीं देखते हैं। और कैसे आपने ये तय कर लिया कि लोग लुगत नहीं देखते हैं? लुगत में है क्या भाई, लफ्ज़ के मानी ही तो हैं। तो अब ये जो एक पूरा डराने और धमकाने वाला जो रवैया है ना, ये मैंने देखा, वो शुरू से देखा जब मैं रिसर्च कर रहा था, और इससे कोई अदब का भला नहीं हुआ है। और दुनिया की किसी ज़बान में, किसी डिसिप्लिन में ये नहीं होता है कि आप इस तरह से जो है नए तालिब इल्मों को आप उनको डांट फटकार कीजिए और उनको कहिए इस लफ्ज़ का तुमको तलफ़ सही नहीं क्या, अरे तलफ़ ठीक कर दीजिए उसको, क्या हर्ज है, ठीक कर लेगा वो। फिर ये भी है देखिए कि जो असरात होते हैं इलाकाई असरात, वो इलाकाई असरात भी अपनी जगह काम करते हैं, लेकिन इसमें फ़र्क करने की ज़रूरत है कि जब वो उर्दू लिख रहा है तो ये देखना चाहिए कि वो सही लिख रहा है या नहीं लिख रहा है। तो असल चीज़ ये है कि बहुत से हमारे हिंदी के दोस्त हैं वो प्रकाश बोलते हैं, लेकिन लिखते हैं वो प्रकाश। तो इसको भी फ़र्क, इसका फ़र्क करना चाहिए। और एक तरह से जो हमारी रंगारंगी है ज़ुबान, उर्दू ज़बान की, उसमें मेयारबंदी को एक अहमियत हासिल है कि एक ज़ुबान है जो हम इस लिखते हैं बोलते हैं, लेकिन उसमें कुछ फ़र्क पैदा हो जाना ये बहुत फितरी है। और यार ये हमारी ज़बान का, बल्कि लहजे का हुस्न है, ये खे है, काफ़ है, इस तरह की चीज़ें हैं। तो ये जो तालिबे इल्म यहाँ आए हैं ग़ालिब इंस्टीट्यूट में, हर साल आए हैं, दो साल वक्फ़े का था कोरोना की वजह से, तो अब आए हैं, जोश भी है और बहुत पुरजोश है। जहाँ जहाँ से बच्चे आए हैं, तालिबे इल्म असाज़ा भी हैं, और कल इनॉग्रल सेशन था, दो सेशन हो चुके हैं। तो मेरा यही ख़्याल है कि रिसर्च स्कॉलर्स को और ख़ुद वो लोग जो गाइड करते हैं, तो असल जो काम है वो सुपरवाइज़र का होता है कि वो कितनी तैयारी अपने तालिब इल्म से कराते हैं या ख़ुद उनके साथ वक्त देते हैं। तो सबसे बड़ी बात ये कि हम कितना वक्त अपने तालिब इल्मों को दे रहे हैं, और वो क्यों यूनिवर्सिटी देखने के लिए तो आती नहीं है, वो तो एक अपनी आदमी की एक जिम्मेदारी का एहसास है या उसका कमिटमेंट है। तो ये कोई कुछ कर नहीं सकता है। मुझे तो ऐसा लगता है कि तकरीर एक तरफ होती रहती है माइक पर अखलाकियात की तहकीक की, और वहाँ से उतर के हमारी कुछ और अखलाकियात होती हैं। तो जिसको जो करना है वो तो करना है,
लेकिन इससे एक फ़ायदा ये होता है कि भूला हुआ सबक बार बार हमें याद दिला जाता है। और असल चीज़ यही है कि ख़ुद तहक़ीक़ के तई हम कितने हसास हैं, और यही हसासियत तालिब इल्म में मुंतकिल होती है। तो ऐसा तो है नहीं कि वो कहीं से उतार के उसको लाया गया है, वो हमारे दरमियान में है, वो हमारी ज़ुबान सुनता है और हमारे रवैये को देखता है, तो वो कहाँ सीखेगा वो। तो असल तो जो मुखातिब मतलब जो हमें वो असल में हमारी तरफ उसके मुखातबत है ना, कि वो पढ़ रहा होता है तो गोया कि हमें हम देख रहे होते हैं अपने आप को, वो कहाँ जमा हम देख अपने आप को देख रहे होते हैं, और शायद वो भी हमें देख रहा होता है, या हम जब उसको देख रहे होते हैं तो हमें लगता है कि हम उसमें अपने आप को देख रहे हैं। जब ये फिक्र पैदा होगी मेरा ख़्याल है तो मेरा तो फिर ज़ुबान भी ठीक हो जाएगी, तलफ़ुज़ भी ठीक हो जाएगा, और जिसको हमने कहा कि फ़िक्री एतबार से जो हमारा एक ज़हनी उफ़ुक़ है वो बड़ा होगा। तो ये एक मेरी राय है मुख्तसर से। शुक्रिया। पास करना चाहता हूँ डॉक्टर महमूद फ़याज़ हाशमी साहब से, को सदारत की सीट पे तशरीफ़ लाए। महमूद फ़याज़ हाशमी साहब स्टेशन की निज़ामत करेंगे जनाब अब्दुल बारी हाशमी साहब, उनसे भी दरख्वास्त है कि वो डाइस पे तशरीफ़ लाएँ। स्टेशन में मकालात पढ़ जाएँ मोहतरमा रुकैया सादिया साहिबा, जनाब मोहम्मद इरशाद साहब, मोहतरमा युमा यासमीन साहिबा, जनाब मोहम्मद यासिन कुरैशी साहब, जनाब एजाज अहमद साहब, इन तमाम रिसर्च स्कॉलर से दरख्वास्त है कि वो डाइस पे आ जाए और अपनी अपनी नशस्त हासिल करें। अब बड़े ही अदब एहतराम के साथ मेरी गुजारिश है डायरेक्टर गालिब इंस्टीट्यूट डॉक्टर अदीस अहमद साहब के कि डॉक्टर महमूद फैज़ हाशमी साहब का फूल से इस्तकबाल करें। डॉक्टर महमूद फैज़ हाशमी साहब बहुत शुक्रिया सर। अब इस सेशन की बाज़ाब्ता कार्रवाई करें मोहम्मद जनाब मोहम्मद अब्दुल बारी कासिम साहब से कहते हैं वो कार्रवाई को आगे बढ़ाएं। बहुत शुक्रिया। गालिब इंस्टीट्यूट के से रोज़ा बैन अल-अक़वामी रिसर्च स्कॉलर्स गालिब सेमिनार में आप सभी हजरात का खैर मकदम है। मैं बिला तमहीद के प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। इससे पहले चंद बदले बता दूँ, तमाम जितने भी मकाला निगार हजरात हैं सभी को 10 मिनट का वक्त दिया गया है। 10 मिनट में अपनी बात मुकम्मल करें और आखिर में हम 5 मिनट का वक्फा देंगे सवालात पूछने के लिए। तो किसी साहब को अगर कुछ सवाल करना है तो पहले ही सवाल नोट करके रखें और सवाल मौजू के मुतालिक ही करें जिस मौजू पर मकाला निगार ने मकाला पढ़ा है, बेजा सवालात ना करें। अब मैं मकाला खानी की तरफ बढ़ता हूँ और सबसे पहले मकाला खानी के लिए दावत देता हूँ जनाब मोहम्मद यासिन कुरैशी साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना मकाला पेश करें। जनाब मोहम्मद यासिन कुरैशी साहब। अच्छा, मोहतरमा हुमा यासमीन साहिबा से दरख्वास्त करूँगा कि वो अपना मकाला पेश करें। मोहतरमा हुमा यासमीन साहिबा का ताल्लुक DDD यूनिवर्सिटी गोरखपुर से है। आप तशरीफ़ लाएँ और अपना मकाला पेश करें। सामईन व नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुमा यासमीन है। मेरा ताल्लुक दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी गोरखपुर से है। सदर जलसा मोहतरम ख्वाजा मोहम्मद ख्वाजा मोहम्मद इकरामुद्दीन और मुअज्जज असातिज़ा इकराम की इजाज़त से मैं अपना मकाला पेश करना चाहूँगी। मेरे मकाला का मौजू है उर्दू नावल और तानीसी मसाइल। इब्तिदा में चंद तमहीदी कलमात। नावल अदब की एक ऐसी सिंफ है जिसमें इंसानी मुआशरे की तमाम तर इकदार व रिवायात की झलकियाँ नज़र आती हैं। उर्दू ज़बान व अदब में नावल निगारी की एक तवील और मुस्तहकम रिवायत मौजूद है।
اردو ناول نگاروں نے سماج و معاشرے کے مختلف مسائل بالخصوص عورتوں کی زندگی کے سرد و گرم اور جلال و جمال کو خصوصی توجہ کے ساتھ پیش کیا ہے۔ اردو ناولوں کے مطالعہ سے اندازہ ہوتا ہے کہ ابتدا سے عصر حاضر تک بیشتر ناولوں میں تانیسی مسائل موضوع بحث رہے ہیں۔ دراصل تانیسیت ایک ایسا نظریہ اور ایک ایسی تحریک ہے جس نے عالمی سطح پر فنکاروں اور ادیبوں کو متاثر کیا۔ اس نظریے سے وابستہ دانشوروں اور نقادوں نے عورت ذات کے حقوق کی پرزور حمایت کی۔ تانیسیت کی روایت اور تاریخ کے حوالے سے میری والسٹون کرافٹ کا نام نہایت اہم ہے۔ انہوں نے اپنی مشہور زمانہ تصنیف اے وینڈیکیشن آف دا رائٹ آف دا ویمن کے ذریعے تانیسی ڈسکورس کا آغاز کیا۔ تانیسی تحریک نے خواتین کے ساتھ ہونے والے ظلم و استحصال کے خلاف صدائے احتجاج بلند کی۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ ابھی مقالہ پڑھ رہی تھی محترمہ ہما یاسمین صاحبہ۔ آپ کا تعلق ڈی ڈی یونیورسٹی گورکھپور سے تھا۔ اب ہمارے اگلے مقالہ نگار ہیں محمد ارشاد صاحب۔ محمد ارشاد شعبہ اردو کلکتہ یونیورسٹی میں ریسرچ اسکالر ہیں۔ آپ تشریف لائیں اور اپنا مقالہ پیش کریں۔ سیشن کے صدر محترم محمود ہاشمی صاحب اور پہلی اور دوسری صفوں میں تشریف فرما اساتذہ کرام، دیگر مقالہ نگار حضرات، سبوں کی خدمت میں سلام عرض ہے۔ میرے مقالے کا عنوان ہے سر سید تحریک کی نسائی جہات، جسے میں کچھ حصہ جس کا میں کچھ حذف کر دوں گا، چونکہ تھوڑا یہ طویل ہے تو باقی حصے آپ کے سامنے میں پیش کرنے کی جسارت کروں گا۔ سر کی اجازت سے میں شروع کرتا ہوں۔ 18ویں صدی ہندوستانی زندگی کے کئی شعبوں کے لیے تبدیلی کی صدی تھی۔ اس صدی کا سب سے بڑا سانحہ اقتدار کی وہ تبدیلی تھی جو ہزاروں زندگیوں کی قیمت پر واقع ہوئی اور سینکڑوں برس سے قائم مسلم اقتدار کے تختے کو پلٹ کر اس کی جگہ ایک نئی اور انجان قوت ہمارے سروں پر نافذ ہو گئی۔ اس تبدیلی کے نتیجے میں ہندوستانیوں کی عام زندگی میں کچھ خوشگوار اضافے ہوئے اور ساتھ ہی کئی ایسے مسائل کے بیج بھی بوئے گئے جو آج ایسے تناور درخت میں تبدیل ہو چکے ہیں جن کی شاخوں نے عقل و فراست کی روشنی کو زمین پر آنے سے روک رکھا ہے۔ 18ویں صدی میں ایک طرف جدید علم و ادب کا نعرہ بلند کیا گیا، دوسری طرف مذہبی منافرت اور دوسرے مسائل سے بھی ہندوستانی سماج کو جوجھنا پڑا۔ اس وقت کے صلحہ کے لیے یہ مسئلہ درپیش تھا کہ جدید تعلیم اور اخلاقی قدروں نیز مذہبی بھائی چارے کی اس تثلیث کے توازن کو کیسے قائم رکھا جائے۔ ایسے وقت میں کئی مثبت قوتیں ابھریں جنہوں نے انفرادی و اجتماعی سطح پر قدیم دقیانوسی روایات کے خلاف اور جدید تعلیم اور نئی فکر کے حق میں کوششیں کیں۔ سر سید نے یورپ کا سفر 1869 میں کیا۔ یورپ سے واپسی پر جب انہوں نے ہندوستان کی سماجی زندگی کے ماحول کو مزید بہتر طور پر سمجھا تو اس نتیجے پر پہنچے کہ ایک ایسے ماحول میں جہاں لوگوں سے ان کی مستورات کی طبیعت کا حال پوچھ لینے پر بھی تلواریں میان سے باہر نکل جاتی ہیں، وہاں عورتوں کی جدید تعلیم کی بات کرنا جوئے شیر لانے سے کم نہیں۔ اسی لیے انہوں نے اپنی پوری توجہ صرف مردوں پر ہی صرف کرنے کا ارادہ کیا اور خواتین کے تعلق سے یہ کہا کہ میں اپنی قوم کی خاتونوں کی تعلیم سے بے پرواہ نہیں ہوں، میں دل سے ان کی تعلیم کا خواہ ہوں، مجھ کو جہاں تک مخالفت ہے اس طریقہ تعلیم سے جس کے اختیار کرنے پر اس زمانے کے کوتاہ اندیش مائل ہیں۔ باقی شکریہ۔ سلام۔ بہت شکریہ۔ سبھی مقالہ نگار حضرات سے درخواست کے وقت کا خیال رکھیں، پہلے ہی سے اپنے مقالے کو اس انداز سے مرتب کریں کہ 10 منٹ میں آپ کی بات پوری ہو جائے، اور جب اشارہ کر دیا جاتا ہے تو پھر آخری پیراگراف کی طرف خود چلے جائیے، اس لیے کہ ہم اشارہ 9 منٹ کے بعد ہی کرتے ہیں، 10 منٹ میں اپنی بات ختم کریں، اس لیے کہ اس کے بعد پھر ایک اور نشست ہے تو پھر تاخیر ہوتی چلی جائے گی۔ تو ابھی مقالہ پڑھ رہے تھے محمد ارشاد شعبہ اردو کلکتہ یونیورسٹی سے۔ اب ہمارے اگلے مقالہ نگار ہیں جناب محمد یاسین قریشی صاحب۔ آپ کا تعلق شعبہ اردو گجرات یونیورسٹی احمد آباد سے۔ آپ تشریف لائیں اور اپنا مقالہ پیش کریں۔ السلام علیکم۔ صدر محترم کی اجازت چاہتے ہوئے اور تمہیدی بات جو میں نے تحریر کی تھی اس کے بالکل حذف کرتے ہوئے
मैं सीधा सीधा मौजू से बात करना चाहता हूँ, शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफसानवी कायनात में नय्यर मसूद, मैं माज़रत चाहता हूँ, मैंने अपना मौजू जो है वो नहीं बताया। मेरा तहकीकी मौजू है नय्यर मसूद की फ़िक्शन निगारी का तहकीकी व तनकीदी मुतालिया, और आज का मौजू है खौफ व वाहिमा और दहशत का मुनफरद खालिक नय्यर मसूद। अफसानवी कायनात में नय्यर मसूद एक ऐसे मुनफरद व यकता अफसाना निगार हैं जिनके अफसानों में ऐसी कायनात की मंजरकशी होती है जिनमें मुबहम नाहमवारी के साथ ऐसे वाक़ियात व जुज़ियात को पेश किया गया है जिनका बयान करना इज़्तिराब व परेशानी का बाइस होता है। उनके अफसानों में पेश होने वाले वाक़ियात पर कारी अगर दस्तरस हासिल करना चाहे तो अलावा सरासीमगी और इज़्तिराब के कुछ भी उसकी गिरफ्त में नहीं आता। इन ना आशना अनासिर की वजह से कारी के सामने जो मुश्किलात आती हैं उनको या तो उसे खुद हल करना पड़ता है या फिर उसके डांडे उसे बाहर से तलाश करने पड़ते हैं। और हकीकतन नय्यर मसूद का असल मुक्तज़ा यही मालूम होता है कि अफसानवी अदब में कुछ इस तरह के तजुर्बात पेश किए जाएँ जो हर एक अहद के रिवायती तरीक़ से अलग हों। उनके अफसानों में राइज चंद इस्तिलाहें ऐसी नज़र आती है जो गाहे बगाहे उनके अफसानों को आलमगीरी हैसियत का हामिल बनाती है और तहरीक पर बहुत गहरा असर डाला। इनके अलावा जिन मुफक्किरीन ने इस तहरीक के जरिए तहरीक में मजीद कुव्वत पैदा की उनमें कैट मिलेट, बेटी फ्रीडान, मेरी वॉस्टनक्राफ्ट, जॉन स्टुअर्ट मिल और लूजी स्टोन के नाम अहम हैं। इनकी तहरीरों का मरकजी हवाला ख्वातीन की आज़ादी है। 20वीं सदी के दौरान तमाम ममालिक में औरतों के हकूक की पासदारी के लिए आवाज़ें बुलंद हुईं। तानिसी तहरीक की तीसरी लहर 20वीं सदी के आखिर से नमूदार हुई जिसे जिद्दत पसंद तानिसियत कहा गया। इस तहरीक में नौजवान ख्वातीन वाबस्ता हुई। तानिसियत की तहरीक से औरत की एक नई छवि उभर कर सामने आई। बहरहाल मुख्तलिफ ममालिक में औरतों से मुतालिक उनके हकूक के लिए मुतालबात किए गए जो दर्ज ज़ेल हैं। मुख्तलिफ ममालिक में औरतों से मुतालिक उनके हकूक मुतालबात किए गए। तानिसियत की तहरीक को फ़रोग मिलता रहा। मुख्तलिफ ममालिक में हसब ज़रूरत ये मुतालबात किए गए और कानून बनाए गए और उन्हें नाफिज भी किया गया। अलगरज आलमी तहरीकात में तानिसियत की तहरीक एक इनफरादी मकाम रखती है। तानिसियत की तहरीक ने इंसानी समाज के हर शोबे को मुतासर किया। तानिसियत की तहरीक की बाज़गश्त बैनुल अक़वामी सतह पर नज़र आ रही है। तानिसियत की तहरीक और उर्दू अफसाना तानिसियत की तहरीक मगरिब की देन है। तानिसियत की तहरीक ने मगरिबी ममालिक के साथ साथ मशरिकी ममालिक में भी तानिसियत की तहरीक मगरिब की देन है। तानिसियत की तहरीक ने मगरिबी ममालिक के साथ साथ मशरिकी ममालिक में भी अपनी जगह कायम कर ली है। तानिसियत की तहरीक ने तमाम उलूम व फ़नून को अपने अदब से मुतासिर किया है। आज हर जगह तानिसियत की बाज़गश्त नज़र आती दिखाई देती है। तानिसियत आज जदीद समाजियात और अदब का एक नहायत और अहम वसी मौजू बन चुकी है। तानिसियत की तहरीक से सिर्फ अदब ही नहीं बल्कि फ़िक्र व फ़लसफ़े के तमाम नज़रियात मुतासिर हुए हैं। उर्दू अदब पर भी तानिसियत के नकूश दिखाई देते हैं। उनके अलावा अगर हम अफसाने की बात करें तो अफसाने पर भी तानिसियत की छाप दिखाई देती है। इनमें कुछ अफसाना निगारों के नाम हैं जो दर्ज ज़ेल हैं। प्रेमचंद, राजन सिंह बेदी, कृष्णचंद, रशीद जहाँ, इसमा चुगताई, रज़िया सज्जाद ज़हीर और कुरतुलैन हैदर। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अभी मकाला पढ़ रही थी मोहतरमा रुकैया सादिया साहिबा। अब हमारे सिर्फ एक मकाला निगार रह गए हैं। ये गालिब इंस्टीट्यूट के स्टेज का इम्तियाज़ है कि एक तो हमें पूरे मुल्क के शोबे उर्दू के स्कॉलर से मुलाकात हो जाती है यहाँ आके, और दूसरी बात ये कि हमें अंदाज़ा होता है कि किन किन मौजूआत पे कहाँ कहाँ रिसर्च चल रहा है। अभी तक कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि हम पता लगा सके कि किस किस मौजू पे कहाँ कहाँ काम चल रहा है, ख़ास तौर पर उर्दू वगैरह के हवाले से। तो यहाँ आके अगर कोई गालिब इंस्टीट्यूट के सेमिनार में दोनों दिन मौजूद रहता है मुकम्मल तौर पर,
तो उसे बहुत आसानी से अंदाज़ा हो जाएगा कि पूरे मुल्क में किस किस यूनिवर्सिटी में किस किस मौजू पे काम चल रहा है और किस मौजू पे सबसे ज़्यादा काम चल रहा है, यहाँ अंदाज़ा हो जाता है। आज तानीसियत के हवाले से 3 मकाले अब तक पढ़े गए सुबह से। अब मैं बिला तमहीद आखिरी मकाला निगार को दावत दे रहा हूँ। हमारे आखिरी मकाला निगार हैं जनाब एजाज अहमद। आप मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद के रिसर्च स्कॉलर हैं, तशरीफ लाएँ और मकाला पेश करें। सर रोज़ा बैनुल अक्वामी रिसर्च स्कॉलर गालिब सेमिनार के इस तीसरे इजलास के सदर जनाब डॉक्टर महमूद फयाज हाशमी साहब और इनके हमरा नाजिम में जलसा अब्दुल बारी कासमी साहब शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा मुख्तलिफ़ जामियात से आए हुए रिसर्च स्कॉलर्स व दीगर मुअज़्ज़ज़ीन हाजरीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम आदाब। मैं एजाज़ अहमद रिसर्च स्कॉलर शोबा उर्दू मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद से आपके रूबरू हाजिर हुआ हूँ। मेरे तहकीकी मकाले का मौजू है फोर्ट सेंट जॉर्ज कॉलेज और इसकी इल्मी व अदबी खिदमात। और मैं जिस मकाले को आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ इसका उन्वान है फोर्ट सेंट जॉर्ज कॉलेज और इसकी अदबी खिदमात। ईस्ट इंडिया कंपनी एक तजारती कंपनी थी जिसमें सैकड़ों अंग्रेज़ मुलाजिम थे। इन मुलाजिमों की भर्ती इंग्लिस्तान में होती थी जो मुख्तलिफ़ अहदों पर फाइज थे, नोआमोज, मुंशी, गमाश्ते, जूनियर मर्चेंट, सीनियर मर्चेंट, कौंसल, सदर वगैरह। इनमें ज़्यादा तादाद मुंशियों की होती थी। इन्हें सिविल और मिल्ट्री दोनों ज़िम्मेदारियाँ पूरी करनी पड़ती थी और जिस मुल्क में इन्हें काम करना पड़ता था इस मुल्क की तहजीब और ज़बान से इनकी वाकफियत ज़रूरी समझी जाती थी। लेकिन इस ज़रूरत को पूरा करने का इंग्लिस्तान में कोई इंतज़ाम नहीं था जहाँ से ये भर्ती होकर आते थे। चनानचे का ताल्लुक मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद से था। अब मकाला खानी का सिलसिला ख़त्म हो चुका है, अब वक्फा है सवालात का। तो जिन साहब को सवाल करना है मकाला निगार के हवाले से वो अपना सवाल कर सकते हैं। ये 5 मिनट का मौका है, जिनको सवाल करना वो हाथ उठा दे अपना। तो अब जो है मैं सदारती कलमात की तरफ चलता हूँ। आज की मजलिस तीसरे इजलास की सदारत कर रहे हैं फारसी के मायनाज उस्ताद डॉक्टर महमूद फयाद हाशमी साहब। आपका ताल्लुक शोबे फारसी जाकिर हुसैन दिल्ली कॉलेज से रहा है। इसके अलावा तवील अरसे तक आपने शोबे उर्दू दिल्ली यूनिवर्सिटी में फारसी की तदरीस भी अंजाम दी है। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप खुतबा सदारत के लिए तशरीफ लाएं। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। खुतबा सदारत तो हमारे साथी सब हैं, आज सदर हैं सब लोग। मैं तो यहाँ पर सीखने के लिए हाज़िर हुआ हूँ और मैंने सीखा है। बड़ी खुशी की बात है कि खाने के बाद भी तरोताज़ा शक्लें यहाँ मौजूद हैं और बड़ी इत्मीनान से तवज्जो से मकालात को सुना गया। ये बात कल इफ्तिताही जलसे में बहुत इसका ज़िक्र हुआ कि ये प्रोग्राम सालाना जो एक जश्न के तौर पर मनाया जाता है ये एक तरबियत गाह है और इसमें हमारे आने वाली नस्ल उर्दू फारसी अरबी के तलबा ऐसा स्कॉलर्स के लिए एक मौका फराहम करती है कि वो आकर यहाँ बैठें, मिलें और अपनी बात को रखने का सलीका सीखें और जो मौजू जो काम उन्होंने अपने ज़िम्मे लिया है उसका हक अदा कर सकें। यहाँ इस वक्त जो मकाले आपने सुने तानीसियत हावी रही और वही मसला रहा कि हम जिस मौजू पर बोलना चाहते हैं वो अलग बात है, जिस पर हम काम कर रहे हैं क्या हम उस मौजू पर हमने फोकस किया कि हमें क्या चीज़ बयान करनी है, क्या चीज़ देखनी है,
جہاں تک دانشیت کی تعریف ہے، اس کی تاریخ ہے، وہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہندوستان میں یا اردو ادب میں جو یہاں ابھی جیسے باتیں ہوئیں تو ایسا لگا کہ آج بھی وہ ظلم و تشدد کا سلسلہ جاری ہے اور عورت آج بھی اسی طرح سے بھی جاری ہے۔ ایسا نہیں ہے، ضرور یہ مسائل تھے سماج میں جس کی بنیاد سے اب اس میں بہت بحث آگے بڑھ جاتی ہے۔ بات اس لیے کہ ہمیں اردو افسانے کے تعلق سے بات کرنی تھی تو اردو افسانے کے تعلق سے بات کرتے، ہمیں اگر یہ عورتوں کے مسائل پر گفتگو کرنی تھی تو سوشیولوجی کا کوئی پیپر یا اس میں ہم کام کر رہے ہوتے تو ہم ضرور پوری بات کرتے۔ اردو ادب میں کیا فرق پڑا اس پرابلم کا، کیسے کیسے ہمارے افسانہ نگار پیدا ہوئے جنہوں نے سماج میں ان برائیوں کو، ان خامیوں کو برملا اظہار کیا اور اس کی عورتوں کے سماج میں، عورتوں کے طبقے میں ایک اعتماد، خود اعتمادی کی فضا قائم کی۔ یہ تو ہمارا موضوع ہو سکتا ہے۔ اب جیسے ہمارے گجرات سے تشریف لائے حضرت، تو انہوں نے اپنی بات، قریشی صاحب نے بات رکھی تو نیر مسعود کے افسانوں کے تعلق سے بات کی، تو پتہ چلا کہ انہوں نے نیر مسعود کے 15-20 افسانے پڑھ کر بات کی ہے اس میں سے۔ اب خوف و دہشت کا جو نظریہ قائم کیا وہ ان کا نظریہ ہے، اپنے جب تھیسس پیش کریں گے تو اس کو پروجیکٹ کریں گے، اس کو ڈیفینڈ کریں گے، سامنے بات آئے گی۔ لیکن یہاں پیپر کے پریزنٹیشن سے یہ اندازہ ضرور ہوا کہ انہوں نے اس کا مطالعہ کیا ہے اور اس پر نظر رکھی اور اس کے اپنے نتائج جو سمجھیں وہ پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ ایک کامیابی کی بات ہے، میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کو کہ آپ نے اس کو پڑھا۔ ہمارے حیدرآباد سے تشریف لائے حضرت، یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ حیدرآبادی تو نہیں ہیں، جموں کے ہیں۔ تو وہ جو کل بات ہو رہی تھی، جب بات کرنے والا بولے تو اس کے لہجے سے، اس کی زبان سے علاقے کا تو علم ہو جانا ہی چاہیے۔ تو میں نے پوچھا جموں سے ہیں، تو آپ جموں سے ہیں۔ تو یہ بات ہماری اردو زبان کی ہی وسعت ہے کہ ہم اپنے پورے ہندوستان کو، جس کا دعویٰ کرتے ہیں لوگ کہ اتحاد اور ایک اس کی بات، وہ اردو زبان نے ہی یہ طاقت دی ہے کہ پورے ملک کو، آج جو ہم کہہ رہے ہیں بر صغیر ہند و پاک کو، ایک جگہ جمع کرتی ہے۔ اور ہمارے لب و لہجے سے زبان کا معیار خراب نہیں ہوتا بلکہ زبان مضبوط ہوتی ہے۔ اور جہاں تک تلفظ کا تعلق ہے اس میں دیکھیے کوئی رعایت نہیں ہوتی۔ بہار سے آئیں، پنجاب سے آئیں، گجرات سے آئیں، کہیں سے بھی آئیں، جو معیاری ہمارا تلفظ ہے اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، ورنہ بات ہی نہیں بنے گی، شعر نہیں پڑھ سکتے۔ کل بھی دیکھا یہاں پر تو عربی زبان کے تعلق سے، عربی والا جب اردو بولتا ہے تو ظاہری بات ہے پا تو بول ہی نہیں سکتا، با ہی بولے گا، تو بناتے ہی رہے وہ، پڑھاتے نہیں رہے۔ تو اس لیے کیا کہتے ہیں، سب چیزیں یہ سمجھنا چاہیے۔ یہ وسعت اردو زبان کو ہی ملی ہے کہ ہم ان چیزوں کو یہاں ایبزورب کر لیتے ہیں۔ بات ریسرچ اسکالرز کے لیے بات بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ پہلے اپنے اس موضوع کو اچھی طرح سمجھیں۔ جوگندر پال کہتے تھے کہانی کو پڑھ کے جذب کرنا سیکھو۔ تو آپ اپنے مضمون کو جو آپ پہ کرنا چاہتے ہیں اس کو جذب کیجیے اپنے اندر۔ جب آپ کے اندر وہ صلاحیت کر جائے گا پھر اس کے بعد کام کیجیے، تو مزہ بھی آئے گا کام کرنے کا۔ اب آپ نے کہا یہاں پر اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو اساتذہ ہیں جن کی نگرانی میں ہم کام کر رہے ہیں وہ بھی اب توجہ اس طرح نہیں دے رہے۔ وہ بھی کہتے ہیں کہ ایک ذمہ داری مل گئی ہے، 10 اسکالر کو کام پورا کرانا ہے، کہاں سے ٹائم لاؤں گا اتنا، ہاں میں کیا لے کے آؤ، تم لے کے آؤ، 4 پیج لکھیے، ارے نہیں 4 نہیں، کم سے کم 10 لا کے دو، رکھ لیے 4-5 دن، اس کو آرام سے جو اس کو پال میں لگا دیا اور پھر اس کے بعد یا پک گئی لے جاؤ۔ تو ایسا نہیں ہے،
हम सब की जिम्मेदारी है कि हम अपने अदब का उस मौजू का एहतराम करें और जो रिज़ल्ट हम दें तो ये बात दावे से कह सकें कि ये बात जो मैं कह रहा हूँ ये बात मेरी है और मैंने उसको हवा में नहीं बल्कि पढ़ कर तहकीक कर कर ये बात कही है। यहाँ जो मकाले पढ़े गए उसमें तनकीदी मजामी कह सकते हैं कि वो तनकीद थी किसी आइडियोलॉजी की वो थी या भी, लेकिन तहकीकी मजामी तो यहाँ पर उस तरह से नहीं थे कि तहकीक बात करें। जो फोर्ट सेंट कॉलेज का ताल्लुक से जो बात हुई वो ज़रूरत है कि उस पर पूरी चीज़ सामने आए और फोर्ट विलियम कॉलेज और उसके जो खिदमात हैं ज़ाहिर बात है वो अदब का हिस्सा है हमारे उसमें। और ये बात बहुत सही कही इन्होंने कि वो किसी फारसी उर्दू अरबी अदब की खिदमत नहीं थी बल्कि कंपनी बहादुर के लिए उस फोर्स की ज़रूरत थी, उस लेबर की ज़रूरत थी जो क्या कहते हैं यहाँ पर अवामी रबते को कायम कर सके। तो मैं समझता हूँ कि हम आज का सेशन डायरेक्टर साहब आपके लिए काबिल मुबारकबाद है कि अच्छी महफिल रही, अच्छे लोगों ने कोशिश की और एक अच्छा मैसेज जाना चाहिए। जैसे हमारे बारी साहब ने कहा कि यहाँ आने के बाद इस बात का भी अंदाज़ा होता है कि हिंदुस्तान भर में यूनिवर्सिटीज़ में किन मौजूआत पर काम हो रहा है ताकि हम उस काम को जो है जब आगे हम काम कर रहे हों तो उसकी बार बार रिपीट ना हो, उन मौजूआत का इंतखाब यहाँ जब पता चल जाता है इसमें जब आप ये कार्ड छापते हैं तो उसमें अगर मौजू भी लिखा जाए तो ज़्यादा आसानी होगी ताकि ये रिकॉर्ड भी रहेगा। अब जब ये हो जाएगा तो इसमें जो मौजूआत यहाँ मकाले पढ़े गए हैं वो उसका अगर एक थोड़ा सा आ जाए सबका नाम तो ये एक अखबार में रिपोर्ट आती है तो उसमें ये आ जाए तो ज़रा सा एक डॉक्यूमेंटेशन हो जाएगी आपका ये बात कि ये रिकॉर्ड पर आ जाएगी कि इन यूनिवर्सिटीज़ में ये काम हो रहा है। जो जाहिर बात है हमने यहाँ बात बहुत आसानी से मैंने कह दी बात, लेकिन जो मध्य प्रदेश से आई हैं, सागर से आई, जो गुजरात से आए तो ये लगा कि हम ही बोल रहे हैं, ये गुजरात नहीं बोल रहा, ये मध्य प्रदेश नहीं बोल रहा बल्कि उर्दू अदब बोल रहा है। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर महमूद फैयाज़ हाशमी साहब और मुल्क के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से आए हुए रिसर्च स्कॉलर्स को मैं खैर मुकदम करता हूँ। उनसे मेरी गुजारिश है कि वो नीचे तशरीफ़ ले जाएं और मैं तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ सैयद प्रोफेसर आसिफ अख्तर नकवी साहब का भी। डॉक्टर साहब तशरीफ़ रखें। प्रोफेसर सरवरुद्दीन साहब से दरख्वास्त है कि डाइस पर तशरीफ़ लें। प्रोफेसर कौसर मजहरी साहब से भी दरख्वास्त है कि एक तशरीफ़ लें और डायरेक्टर डॉक्टर इदरीस अहमद वालिम इंस्टीट्यूट से भी दरख्वास्त है कि डाइस पर तशरीफ़ लें। बेसिकली सैयद आसिफ अख्तर नकवी साहब की दो किताबें बहुत ही अहम किताब मार्केट में आई है, उन किताबों की रस्म इजरा अमल में आना है। उनमें से पहली किताब है जो ड्रामे, दो ड्रामे सैयद आसिफ अख्तर नकवी साहब की किताब है दो ड्रामे, तो बहुत ही अहम किताब है। बहुत शुक्रिया। एक दूसरी किताब उनकी आई है सरेराह हमने क्या जाना, नई दिल्ली अलीगढ़ नई दिल्ली के डेली पैसेंजर की डायरी, ये भी बहुत अहम किताब है। आप गुजारिश आप इसको पढ़ें और हमें उम्मीद है कि बहुत कारगर साबित होगी आपकी। पिछले 10 साल में कैसा माहौल बदला है। हम बहुत शुक्रगुजार हैं प्रोफेसर सैयद आसिफ नकवी साहब का। बुलवा दीजिए अगर उनसे मेरी दरख्वास्त है कि दो मिनट का समय दें। जी सर। अस्सलाम वालेकुम। मैं आसिफ नकवी हूँ, अदबी घराने में आँख खोली शायरी और मेरी वालदा शायरा थी सैयदा फरत, मैं उर्दू वालों के रेफरेंस से कह रहा हूँ, सुगरा मेहंदी मेरी खाला थी और गुलाम हैदर चचा है मेरे, तो वो विरसे में कुछ उर्दू से शौक़ और ज़ौक़ पैदा हुआ, जामिया और अलीगढ़ ने उसको परवान चढ़ाया और फिर मैं नौकरी में म्यूज़ियम का आदमी हो गया
जूलॉजी पढ़ी, फिर म्यूजियोलॉजी पढ़ी, नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम में 23 साल काम किया और उसके बाद फिर अलीगढ़ चला गया, एक डिपार्टमेंट था उसको बड़ा किया म्यूजियोलॉजी का, वहाँ से 2018 में रिटायर हुआ और उसके बाद से म्यूजियोलॉजी छोड़ दी। अच्छा, नाटक भी बहुत किए, जननाट्य मंच में रहा, दिल्ली आर्ट थिएटर, शीला भाटिया दिल्ली। तो अदीब जैसे कहते हैं ना, मास्टर कासमी साहब मेरे दोस्त थे जामिया में, मेरे सीनियर थे, तो वो अलीगढ़ भी पहुंच गया तो दोबारा मुलाकात होगी। तो कासमी साहब मुझसे कहा करते थे कि भाई एक एक सिंफ में आओ तो कुछ बात बने। तो मैंने कहा साहब हम तो शौक के आए हुए हैं उर्दू में, हमें आती कहाँ है उर्दू, हमें ज़बान तो आती नहीं लेकिन सुनी है क्योंकि और शेर बहुत याद किया। तो असल में होता ये था कि दो मिनट ज़्यादा ले रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, कि जामिया में मैं बैदबाज बहुत बड़ा था, बैदबाज तो पूरी पूरी नज़में बहरी तवील और तरक्की पसंद सब याद थी। तो कासमी साहब बहुत सीरियस स्कॉलर वहाँ से आए थे मदरसे से, और हमारे सीनियर थे अब्दुल कलाम कासमी, अकील साहब और कफील साहब, और जामिया में पूरी भीड़ थी। तो वो हम जो थे वो बहुत बातूनी और चर्ब जबान और उर्दू के पूरे पूरे समझते कुछ नहीं पाई, गुलगुश्ते गुलिस्तान जो चली बात है बाहरी, तो खिली फूलों की क्यारी, कहीं कलियाओं में पैदा, कहीं ऊंचे हुए जाहिर, कहीं नरगिस, कहीं बेला, तो ये सब करते रहते थे वो बहुत। तो कासमी साहब कहते थे एक सिंफ पकड़ो, तो मैंने कहा नहीं भाई दोबारा। तो मैंने थोड़ा बहुत सब में लिखा है, अभी एक मेरा अफसाने का मजमूआ भी दूसरा आने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे मोहब्बत है इदरीस भाई की, और इस गालिब इंस्टीट्यूट से ताल्लुक़ ये हुआ कि पहले तो मैं म्यूज़ियम की कमेटी में आया, ये जो गालिब म्यूज़ियम है मेरे उस्ताद ने बनवाया था, तो अब मैं उसकी देख रेख में सुपरवाइजर एडवाइज़र के तौर पर हूँ। दूसरा वो ड्रामा ग्रुप जो है उसमें से भी ताल्लुक़ हो गया, इदरीस भाई आ गए तो इदरीस भाई ने मुझको मोहब्बत है आज उन्होंने कहा कि आपकी दो किताबें रिलीज़ करा देते हैं, तो आप, मैं चाहूँगा कि ये दो ड्रामे हैं, एक मशहूर इप्सन का ड्रामा है पियर गिंट, तो नेशनल स्कूल ड्रामा में जब मैं फिक्की में काम करता था म्यूज़ियम में, तो एक दोस्त थे अब रिटायर हो गए वो एनएसडी में बहुत दोस्त रहे मेरे, कई ड्रामे मेरे तर्जुमा या कुछ ताल्लुक भी रहा मेरा, तो उन्होंने कहा कि पियर गिंट एक मशहूर ड्रामा है उनका इप्सन का, तो उसके अंग्रेज़ी से मैंने तर्जुमा किया है, मगर वो खेला तो नहीं जा सका, लेकिन उस वक्त जिस वक्त मैंने किया लेट हो गया मैं, लेकिन शायद वो उर्दू तर्जुमा हुआ नहीं, हिंदी का एक हुआ है वी के शर्मा ने किया, तो मैं चाहूँगा कि उर्दू में भी इस तालिब में भी ऐसे ड्रामे आए। दूसरा जो मुझे बहुत पसंद है और मैं इदरीस साहब से अभी निगोसिएशन में हूँ कि उसमें गालिब इंस्टीट्यूट से वो खेला भी जाए, वो एक क्या नाम है जिसे वो कहते हैं, क्या कहते हैं मोनोलॉग को उर्दू में मोनोलॉग को कहते हैं, वो खुद कलामी है ना, खुद कलामी के तर्ज में एक ड्रामा है चखोफ का, वो एक 80 साल के बूढ़े एक्टर के बारे में, उसका नाम है वो सॉन सॉन्ग, जो हंस जो है उसका तर्जुमा मैंने आहंग कौर के नाम से किया है, कि वो एक अच्छा एक प्ले है। तो दो ड्रामों के तर्जुमे हैं, और ये किताब मेरी इस साल छपी थी कोविड में तो रिलीज़ नहीं हो पाई थी, ये मैं अलीगढ़ से जब रिटायर हुआ 18 में तो 10-15 साल मैंने डेली पैसेंजरी की है, दिल्ली अलीगढ़ और नोएडा अलीगढ़ तक सुबह जाता था शाम को आ जाता था, उसमें जो मैंने तजुर्बात बुरे और अच्छे, और जिस तरह से ख़ासतौर से जिस तरह से नैरेटिव जिस वक्त हम जिन मसाइल से जूझ रहे हैं वो कैसे बिल्टअप हुआ है, वो ट्रेन की गुफ्तगू और ट्रेन की मामला और उसमें जो खास तौर से कम्युनल एंड कमर्शियल एंड यूपी की पॉलिटिक्स वेस्टर्न यूपी की, तो उसको मैंने कोशिश की है। मीर का शेर है ना सरे, मीर के शेर में से मैंने निकाला है, बस मैं एक चीज़ पढ़ के ख़त्म करता हूँ अपनी बात, कि वो मैंने उसका इंतसाब लिखा है कि क्यों लिखी है ये किताब, वर्न सरसरी हम जहान से गुजरे वर्न हर जा जहान दीगर था, रह गुजर सैले हवादिस का है बे बुनियाद दहर, इस खराबे में न करना कस्त तुम तामीर का। तो बहरहाल ऐसे कुछ डिप्रेशन का भी ज़माना था, उसके बाद कोविड आ गया और कोविड के बाद भी मैंने चीज़ें लिखी हैं, तो जिस रिटायरमेंट के बाद जिस तजर्बे से और समाजी और जहनी कैफियतों से मैं एज ए समाज का फ़र्द के हैसियत से गुजर रहा हूँ, वो कलम करता रहता हूँ, अंदर परवरिश लहो कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुजरती है रकम करते रहेंगे। माँ
बहुत शुक्रिया प्रोफेसर सैयद आसिफ अख्तर नकवी साहब। अब ये सेशन यहीं पे ख़त्म होता है और चाय का एक ब्रेक है 10 मिनट का, हम फिर 10 मिनट बाद ही मिलेंगे। बहुत शुक्रिया। इस हवाले से तफसीली गुफ्तगु तो की जा सकती है, लेकिन यहाँ इसका मौका नहीं। सदर जलसा डाइस पर तशरीफ फरमा है, मैं आपकी इजाज़त से पहले मकाला निगार जनाब जावेद इकबाल को, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के शोबे फारसी से ताल्लुक़ रखते हैं, दावत देती हूँ कि वो आएँ और अपना मकाला पेश करें। بنام جہاندار و جہاں آفرین، حکیم سخن بر زباں آفرین، صدر جلسے محترم پروفیسر کوثر مظہری صاحب، بحث پر تشریف فرما تمام مقالہ نگاران، دیگر اساتید و ریسرچ اسکالر و دیگر سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا تعلق شعبہ فارسی یونیورسٹی آف دہلی سے ہے۔ میرے پی ایچ ڈی کا عنوان ہے ہندو نثر نویسوں کی فارسی ادبی خدمات 19ویں صدی کے حوالے سے، اور میرے استاد رہنما محترمہ پروفیسر مہتاب جین صاحبہ ہیں۔ میرے آج کے مقالے کا عنوان ہے 19ویں صدی کے ہندو فارسی نثر نویسوں کی ادبی خدمات۔ مقالہ تھوڑا سا طویل ہے، اس کا بہت سا پارٹ میں صرف نظر کرتا ہوں، اور صدر جلسے کی اجازت سے میں اپنے مقالے کا آغاز کرتا ہوں۔ سرزمین ہند، جو کہ علم و ادب، فرہنگ و تاریخ میں جہاں اپنی ایک جداگانہ شناخت رکھتی ہے، وہاں وہ فارسی زبان و ادب کا گہوارہ بھی رہی ہے۔ یہ زبان نوابوں، بادشاہوں، راجاؤں اور دیگر حکمرانوں کے درباروں کی زینت کے ساتھ ساتھ ملک کی ترویج و ترقی میں بھی پیش پیش رہی ہے۔ کیا گیا ہے، اس لیے آپ سب سے درخواست ہے کہ مقررہ وقت میں اپنی بات مکمل کرنے کی کوشش کیجیے۔ اب اگلے مقالہ نگار سید جنید قادری ہیں، آپ شعبہ اردو خواجہ بندہ نواز یونیورسٹی گلبرگہ سے تعلق رکھتے ہیں۔ میں آپ کو دعوت دیتی ہوں کہ آئیے اور اپنا مقالہ پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم صدر اجلاس اور دیگر معزز مہمان کرام اور عزیز اسکالرس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میرا نام سید جنید قادری ہے، میں خواجہ بندہ نواز یونیورسٹی گلبرگہ کرناٹکا سے حاضر ہوا ہوں۔ میرے مقالے کا عنوان ہے حضرت مولانا انوار اللہ فاروقی علیہ رحمہ کی تنقید نعتیہ مسدسات کا فکری و فنی جائزہ۔ صدر اجلاس کی اجازت سے میں شروع کرنا چاہوں گا۔ خواجہ بندہ نواز یونیورسٹی گلبرگہ پی ایچ ڈی اردو میں داخلے کے بعد صدر شعبہ سے استمزاج کیا گیا، اور میرے تحقیقی مقالے کا عنوان مولانا انوار اللہ فاروقی علیہ رحمہ کی نعتیہ مسدسات کا فکری و فنی جائزہ طے پایا، جو در حقیقت جنوبی ہند کے اہم شہر حیدرآباد میں چھٹے آصف جاہی سلطنت کے فرما روا نواب میر محبوب علی خان کے دور میں دینی یونیورسٹی جامعہ نظامیہ کے بانی اور علوم دینیہ کے فروغ کے سلسلے میں بے شمار تحقیقی و تنقیدی تصانیف کے نمائندہ نثر نگار قرار دیے جاتے ہیں۔ چونکہ شیخ الاسلام مولانا انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ دکن کے بادشاہ نواب میر محبوب علی خان اور ان کے صاحبزادے نواب میر عثمان علی خان کی اطالق اور ریاست کے وزیر امور مذہبی کی حیثیت سے بھی انہیں شہرت حاصل ہے۔ بقول پروفیسر سلطان محی الدین، سابق صدر شعبہ عربی عثمان یونیورسٹی، فرماتے ہیں، اقتباس شروع، آپ کے اہم کارناموں میں ایک اہم کارنامہ آپ کی تالیفات و تصنیفات ہیں، جو علم و معرفت کا خزانہ ہیں۔ آپ ایک صاحب طرز انشاء پرداز ہیں، اسلوب تحریر نہایت سلیس و بلیغ اور آسان ہے، اس میں کسی قسم کا اغلاق نہیں، ہر تعلیم یافتہ اس کو بآسانی پڑھتا اور سمجھ لیتا ہے۔
انوار احمدی کتاب العقل حقیقۃ الفقہ مقاصد الاسلام اور افادۃ الافہام آپ کے بڑے معرکے کے تصانیف ہیں جو پڑھنے سے تعلق رکھتی ہیں۔ اقتباس ختم۔ حضرت علیہ رحمہ کی تصنیفات و تالیفات عربی، فارسی اور اردو میں شہرت رکھتی ہیں، جن میں الکلام المرفوع فیما یتعلق بالحدیث الموضوع، افادۃ الافہام جلد اول اور دوم، انوار الحق انوار احمدی حقیقۃ الفقہ، کتاب العقل مقاصد الاسلام 11 حصے، انوار التمجید فی ادلۃ التوحید وغیرہ جیسی تحریروں سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت فضیلت جنگ نے تصنیف و تالیف کی روایت کو بھی فروغ دیا۔ علاوہ ازیں شعر و حکمت کی خصوصیات سے وابستہ اس روحانی شخصیت کا خدمات کا دائرہ کار اردو نثر کے ساتھ ساتھ شاعری کی حقیقت اور شاعری میں موجود روحانی جذب و کیف کے علاوہ فصاحت و بلاغت کی خصوصیات کو نمائندگی دینے والی شخصیات میں ہوتا ہے۔ مولانا انوار اللہ فاروق علیہ رحمہ کی شعری خدمات کے ضمن میں پروفیسر عبدالحمید اکبر رحم طراز ہیں۔ اقتباس شروع۔ انوار احمدی کے شعری متن کے علاوہ مولانا کا ایک مجموعہ کلام شمیم الانوار کے نام سے کم سواد اور بیوداعات کو بھی اپنی تحقیق پر کچھ بیان کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے، جس کے لیے میں اس ادارے کے ارباب مجاز کی خدمت میں ہدیہ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں اور محقق شرکا اور سامعین کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ کی محمد سے وفا تونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ شکریہ جنید قادری۔ اب میں محترمہ فاطمہ حق کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا مقالہ پیش کریں۔ فاطمہ حق شعبہ اردو رانچی یونیورسٹی سے تعلق رکھتی ہیں۔ السلام علیکم۔ اس پرانق پروقار تقریب کے صدر پروفیسر مظہری صاحب، معزز مہمان اکرام، ریسرچ اسکالر خواتین و حضرات، میرے تحقیقی مقالے کا موضوع ہے 1960 کے بعد اردو نثر میں طنز و مزاح کی صورت حال، مشتاق احمد یوسفی اور مشتبہ حسین کے خصوصی حوالے سے۔ یہ بات بلا خوف اور تردید کہی جا سکتی ہے کہ ہر ادیب یا شاعر زندگی کے بدلتے ہوئے اقدار، رفتار، ترقی اور تبدیلی سے ہر درجہ متاثر ہوتا ہے، تاثر پذیر تجربات کو بروئے کار لاتا ہے اور تخلیقی عمل پر مجبور ہو جاتا ہے، اپنے جذبات اور احساسات کو دوسروں تک منتقل کرنے کے لیے وہ اپنی شخصیت اور ادبی مزاج کے مطابق ایک پیرایا بیان اپناتا ہے، جسے ہم ادب کی اصطلاح میں اسلوب یا انداز بیان اسٹائل سے موسوم کرتے ہیں۔ خیال خواہ کتنا ہی اہم ہو، اگر بیان کرنے کے لیے موضوع الفاظ مناسب پیرائے اختیار نہ کیا جائے تو اس کے اظہار و ابلاغ تک رسائی قاری کے لیے آسان نہیں۔ دیگر اسالیب کی طرح طنز و مزاح بھی ایک خاص اسلوب ہے جو بالترتیب انگریزی لفظ سٹائر اور ہیومر کے مترادف ہے۔ کسی زبان میں طنز و مزاح کا ادبی سرمایہ اس زبان کی تہذیبی اور فکری رجحان کا عینادار ہوتا ہے۔ زبان جس قدر ترقی کرتی ہے، اس کے بولنے والوں کی ذہنی سطح جتنی بلند ہوتی ہے، اس زبان کا طنزیہ و مزاحیہ ادب اتنا ہی فکر انگیز اور بالیدہ ہوتا ہے۔ طنز ہمیشہ فرد یا جماعت کی ناہمواریوں اور بے اعتدالیوں کی ترجمانی کرتی ہے۔ اس کی تخلیق کے لیے سمجھ بوجھ یعنی ذہانت، کتابناکی کی مشاہدہ اور فکر کی غیر معمولی صلاحیت درکار ہوتی ہے۔ فاطمہ حق، سوالات کا دروازہ کھلا ہوا ہے، آپ لوگ مقالہ نگاروں سے ان کے موضوع کے تعلق سے سوال کر سکتے ہیں۔ اب اگلے مقالہ نگار جناب محمد حنیف ہیں، آپ شعبہ اردو پنجاب یونیورسٹی پٹیالہ سے تعلق رکھتے ہیں، آئیے اور اپنا مقالہ پیش کیجیے۔ صاحب صدر اور دیگر معزز حاضرین، السلام علیکم۔ میرا نام محمد حنیف، میرا تعلق پنجاب یونیورسٹی پٹیالہ سے ہے، میں شعبہ اردو کا طالب علم ہوں، ڈاکٹر جمیل کی زیر نگرانی میں اپنا تحقیقی مقالہ لکھ رہا ہوں۔ میرے مقالے کا عنوان ہے
1980 کے بعد مشرقی پنجاب کے اہم افسانہ نگار. آج کے میرے مقالے کا عنوان ہے بلوانت سنگھ. اردو ادب میں وہ نام ہے جسے افسانہ نگاری میں اہم مقام حاصل ہوا. بلوانت سنگھ کا نام آتے ہی اردو افسانے میں پنجابیت کی خوشبو محسوس ہونے لگ جاتی ہے, کیونکہ بلوانت سنگھ کی کہانیوں میں زیادہ تر کردار پنجاب کے جاٹ سکھوں کے ہی ہوتے ہیں. اس لیے بلوانت سنگھ کو عام طور پر پنجابی جاٹ سکھوں کا افسانہ نگار بھی کہا جاتا ہے. بقول شمس الرحمان فاروقی, بلوانت سنگھ نے پنجاب کے دیہاتوں, خاص کر دور دراز کے علاقے کے دیہاتوں میں رہنے والے سخت مزاج, جفا کش جنگجو اور اپنی آن پر مر مٹنے والے سکھوں کی زندگی اور ان کے محسوسات اور تجربات کا گہرا مشاہدہ کیا ہے. انکل بلوانت سنگھ کی پیدائش مورچک بہلول ضلع گوجرانوالہ مغربی پنجاب میں 1921 کو ایک سکھ گھرانے میں ہوئی. شکریہ محمد حنیف. اب اس سیشن کی آخری مقالہ نگار بلکہ آج کی مقالہ نگار محترمہ مبینہ بھی ہیں. یہ ایم ایل ایس یونیورسٹی ادے پور سے تعلق رکھتی ہیں اور ان کے مقالے کا موضوع ہے 21ویں صدی میں اردو افسانے کے موضوعات. مبینہ بھی تشریف لائیں اور اپنا مقالہ پیش کریں. مبینہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالی جناب صدر محترم کوثر مظہری صاحب, معزز اساتذہ, تمام اسکالرز, اہل علم اور حاضرین خواتین و حضرات, السلام علیکم. میں مبینہ بی موہن لال سکھاڑیا یونیورسٹی ادے پور سے آپ کے روبرو حاضر ہوں. میرے پی ایچ ڈی مقالے کا موضوع اردو افسانے کے موضوعات کا تحقیقی اور تنقیدی جائزہ 1980 سے 2020 تک ہے. صدر محترم کی اجازت سے میں آج کے اپنے مقالے کا آغاز کرنا چاہتی ہوں. میرے مقالے کا موضوع ہے 21ویں صدی میں اردو افسانے کے موضوعات. تخلیقی ادب زمانے کے قید و بند سے آزاد ہوتا ہے, لیکن فی زمانہ انسانی افکار و خیالات اور سماج و سیاست میں ہونے والی تبدیلیوں کو وسعت نظر اور گہرائی سے اپنے زیر مطالعہ بھی رکھتا ہے. لہٰذا گردش زمانہ بھی انسان اور انسانی سماج و سیاست کی تبدیلیوں کا عکس و آئینہ تیار کرتا رہتا ہے. چند سالوں میں تخلیق ہونے والے ادب سے کسی صدی کی مکمل تصویر کا عکس یا آئینہ تو تیار نہیں ہوتا ہے, لیکن زمانے کی تبدیلیوں اور اقدار کے گرتے بنتے ایوان کی تصویری جھلکیوں کو ضرور دیکھا اور محسوس کیا جا سکتا ہے. ابھی چند سالوں کی بات ہے, ہم نے 20ویں صدی کو الوداع کہا اور 21ویں صدی میں شب و روز گزار رہے ہیں. 20ویں صدی کے توانا اور سنہری افسانوی ادب کے تخلیقی شاہکار کے شاہپارے موجود ہیں, تو اس صدی کے قلمکار بھی زندگی کے قید و بند میں اس نئی 21ویں صدی کی رانائیوں اور نشیب و فراز کو دیکھ رہے ہیں. آپ سبھی نے گزشتہ صدی کے اردو افسانوں اور افسانہ نگاروں کو خوب پڑھا اور دیکھا ہے, جن کا قلم آج بھی تازہ دم ہے اور عصر حاضر کی بھی آئینہ داری کر رہے ہیں. بہت شکریہ مبینہ. وقت کے اندر مقالہ پڑھا جاتا تو مزید بہتر ہوتا. اب مقالہ خوانی کا یہ سلسلہ یہیں ختم ہوتا ہے. اب میں صدر جلسہ شعبہ اردو جامعہ ملیہ اسلامیہ کے استاد, دو درجن سے زائد کتابوں کے مصنف و مرتب, شاعر اور ناول نگار پروفیسر کوثر مظہری صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ خطبہ صدارت سے سرفراز فرمائیں. صدر کس کو مخاطب کرے گا؟
जनाब सदर भी नहीं कह सकते, लेकिन डायरेक्टर साहब हमारे सामने बैठे हुए हैं, इदरीस साहब, और जितने यहाँ स्कॉलर मुख्तलिफ हिंदुस्तान के मुख्तलिफ खित्तों से दानिशगाहों से तशरीफ़ लाए हैं, बल्कि तो बैन अल-अक़वामी रिसर्च स्कॉलर सेमिनार है, तो पहले तो यही ज़रूरी है कि मैं मुबारकबाद पेश करूँ आपको कि एक प्लेटफॉर्म बहुत मुश्किल है इस ज़माने में ख़ास तौर से, लेकिन इस रवायत को जब शुरू किया आप लोगों ने तो मेरे ख़्याल से ये रवायत सिर्फ कोविड के ज़माने में इसका इनकदा हुआ था, वरना ये जारी व सारी है। तो गालिब इंस्टीट्यूट को मुबारकबाद। इस सेशन में 5 मकाले पढ़े गए, जावेद इकबाल साहब फ़ारसी शोबे में रिसर्च कर रहे हैं, हिंदू शोरा की फ़ारसी खिदमात के बारे में उन्होंने एक इंट्रोडक्टरी कहना चाहिए तारुफी एक मकाला या मज़मून पेश किया, और बहुत तवील एक फहरिस्त है, और बहार अजम को हम लोग जानते हैं, लक्ष्मी नारायण शफीक को जानते हैं, बहुत एक लंबी फहरिस्त है। ज़ाहिर है कि यहाँ जितने भी मकाले पेश किए जा रहे हैं वो उसकी हैसियत तारुफी मकाले की है, मौजू की है, यानी अपना जो मकाला वो लिख रहे हैं PhD पर उसका एक तरह से तारुफ़। ज़ाहिर है कि कोई निचोड़ कोई कंक्लूजन आप उससे पूछ भी नहीं सकते और वो बताने से भी कासिर होंगे, लेकिन असल बात यह है कि ये जो तरबियत की जगह है, मकाले गौर से सुने जा रहे थे, तलफ़ुज़ की गलतियाँ अगर हो रही हैं तो वो कौन दुरुस्त करेगा। एक मशवरा अलबत्ता मैं दूंगा कि जो स्कॉलर भी मकाला लिखे तो उसकी बुलंद खानी अपने उस्ताद के सामने ज़रूर कर कर आए, इसलिए कि वहाँ तरबियत हो जाएगी तो यहाँ सुबकी कम होगी। अब मेरा ये काम नहीं है कि एक लफ्ज़ नोट करूँ और बताऊँ कि फ़लाँ साहब ने अपने मकाले में इस लफ्ज़ का गलत तलफ़ुज़ पेश किया था, ये मुनासिब भी नहीं है, लेकिन ये मशवरा है कि जब भी आप कोई मकाला किसी भी मौजू पर लिखें तो उस्ताद कोई ज़रूरी नहीं है कि जिसके साथ आप PhD कर रहे हैं जो आपका निगरा वही हो, बल्कि इस मिथ को तोड़ने की ज़रूरत है, और बहुत से लोग इस ज़माने में ऐसे भी होते हैं जो इस पर नज़र रखते हैं कि मेरा अगर शागिर्द है मेरे साथ PhD कर रहा है तो किसी और उस्ताद के पास तो ज़्यादा उठना बैठना नहीं हो रहा है। ये गलत रवैया है। अगर मैं ये काम कर रहा हूँ तो मैं समझता हूँ कि ये नहायत ही नुकसानदेह कदम है उस्ताद का दरवाज़ा, किसी भी उस्ताद का, सारे स्कॉलर के लिए, वो किसी डिपार्टमेंट में हो किसी यूनिवर्सिटी में हो, बहुत खुश दिली के साथ उसको वेलकम किया जाना चाहिए, और ये आज़ादी होनी चाहिए स्कॉलर को, मेरा स्कॉलर है तो अपने डिपार्टमेंट के सारे इसातिज़ा के अलावा वो किसी यूनिवर्सिटी के किसी उस्ताद से अगर रबता कायम करना चाहता है जिससे इस्तिफादा कर सकता है वो करना चाहिए। और ये मकाला मैं नाम तो कम से कम पढ़ दूँ, सैयद जुनैद कादरी साहब ने नातिया शायरी के हवाले से मौलाना अनवारुल फारूकी साहब की जो भी शेरी कायनात बिलखसूस नात के हवाले से आपने एक तारुफ पेश किया, अलबत्ता शोबे उर्दू के हवाले से जब हम कहते हैं इसके मौजू और मज़मून के हवाले से मेरे ख़्याल से किसी को भी इख्तियार नहीं होगा कि नात जिस मौजू पर, नात का मतलब ही होता है कि वो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में आप शायरी कर रहे हैं, उस मज़मून पर आप कोई ऐसी राय यानी मनफी राय तो दे ही नहीं सकते। तो मकाला लिखने का मतलब यह है कि फ़िक्री व फ़न्नी एतबार से यानी शायरी को देखना है आपको, आपने जो भी बनाया होगा मज़मून पर तो आप किसी तरह की मतलब उसको मैं नहीं समझता कि बहुत से मौजूआत हैं जिस पर आप गुफ्तगू कर सकते हैं, उसको रद्द कर सकते हैं, उसके बारे में मनफी राय भी रख सकते हैं, लेकिन नात पर जब आप गुफ्तगू करेंगे उसका तजिया करेंगे तो मज़मून को
हाँ उसकी पेशकश पे आपको गुफ्तगू करनी है, प्रेजेंटेशन कैसी है। मज़मून तो एक ही है, नात का मज़मून मुख्तलिफ तो हो नहीं सकता, एक ही मज़मून है, तो उसकी पेशकश प्रेजेंटेशन पे गुफ्तगू। और बहुत अच्छी तरह आपने पेश किया, मेरे ख़्याल से मदरसा बैकग्राउंड होगा इसलिए हे और काफ का काफ़ी मतलब सही तलफ़ुज़ आपने पेश किया और ये बड़ी बात है। लेकिन एक चीज़ और साथ में है, जो मदारिस से आते हैं वो इस चक्कर में कभी कभी आप जैसे कुरान पढ़ते हुए से इस्तेमाल करते हैं तो आप समर भाई नहीं कर सकते, वो सीन ही बोलेंगे समर भाई तभी सुनेंगे वो। तो इसका ख्याल रखना चाहिए कि उर्दू अल्फाज का जब हम इस्तेमाल कर रहे हैं, उसको प्रोनाउंस कर रहे हैं, तो अरबी में जब जाएंगे तो बेशक उसका ख्याल रखना होगा, लेकिन जब उर्दू पढ़ रहे हैं, उर्दू पढ़ा रहे हैं, उर्दू में कुछ लिख रहे हैं, लिखना तो उसी तरह है लेकिन पढ़ते हुए उसको कैसे अदा करेंगे, इसका ख्याल रखा जाना चाहिए। एक मकाला फातिमा हक साहबा का रांची यूनिवर्सिटी से आई थी, उन्होंने तंज़ व मज़ाक के हवाले से और बिलखसूस मुश्ताक अहमद यूसफी और मुस्तफ़ा हुसैन के हवाले से, अव्वल तो मैं अपनी राय ये रखना चाहता हूँ कि आम तौर से ये चलन है यूनिवर्सिटीज़ में तंज़ व मज़ाक की रिवायत फ़लाँ के खसूसी हवाले से, मैं इसका कायल नहीं हूँ। या तो आप मुश्ताक अहमद यूसफी पर पूरा काम करें, इतना बड़ा काम है, मुस्तफ़ा हुसैन इतना बड़ा काम है उसी पर काम करें। ये एक रवैया होता है कि फ़लाँ की तनकीद निगारी फ़लाँ किताब के हवाले से, ये महदूद कर देते हैं आप उस चीज़ को, और फोकस्ड जो तनकीद तहकीक होनी चाहिए वो नहीं हो पाती। और उसका नतीजा ये भी होता है कि ज़मानी कवायफ के साथ साथ उस अहद के लिए भी यानी एक पस मंज़र बनाते हैं, उस पर तवज्जो ज़्यादा होती है, और आखिर में कभी कभी थेसिस हम लोग के पास देखने को ये भी देखा गया कि एक चैप्टर उसमें होता है जो काम का होता है और तीन चैप्टर जो होते हैं वो भर्ती के होते हैं। तो अब देखिए तालिबे इल्म है उनको क्या पता, लेकिन जो लोग सिनॉप्सिस बनाते हैं या बनवाते हैं उनको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि टॉपिक जो दिया है उसको अगर एक तो टॉपिक बनाना यानी एक फ्रेमवर्क जब बनाया जाता है तो जितना अच्छा फ्रेमवर्क होगा, सिनॉप्सिस जितनी अच्छी बनेगी उतना अच्छा काम होगा आपका। उसी मरहले पर असाज़ा की खिदमत लेने की ज़रूरत होती है। इसमें आज के ज़माने में यूसफी को या मुस्तफ़ा हुसैन को या जो लोग भी पहले लिखने वाले थे, अब उसकी तरफ पढ़ने वाले कितने लोग हो गए, यानी अगर उसको मोटे तौर पर हम समझे मज़ा या ज़राफ़त कह लें, तो यहाँ तो सियासत में ज़रीफ लोगों की कमी नहीं है। हम सब यानी इंटरटेनमेंट के ज़राए बहुत आ गए हैं सामने, शख्सियत भी ऐसी ऐसी पैदा हो गई है हमारे यहाँ सियासत में कि आप देखकर उनकी तकरीरें सुनकर गुफ्तगू सुनकर तो यूसफी को पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं। तो यूसफी का ज़माना ऐसा लगता है या मुस्तफ़ा हुसैन का या तंज़ो मज़ा की ज़रूरत आखिर कब थी और अब है या नहीं, ये भी एक सवालिया निशान है, क्या उसको पढ़ने की ज़रूरत बाकी है। लेकिन हम अदब के तालिबे इल्म की हैसियत से जैसे बाग़ो बहार को फ़सानए अजायब को हम क्यों पढ़ते हैं, अब उसके मौजूआत का रेलिवेंस कितना रह गया है, लेकिन पढ़ते हैं, पढ़ना है, जानना है। तो ये सब बातें हो रही थी और अच्छा मकाला था आपका, और ज़ाहिर है कि जब मकाला आपका पीएचडी का मुकम्मल होगा तो उसका ज़ाहिर है कि कुछ उसमें चीज़ें निकल के आएंगी। जनाब मोहम्मद हनीफ साहब ने जो पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला से आए हैं, 1980 के बाद मशरक़ी पंजाब के अहम अफसाना निगार, उसने फोकस किया था बलवंत सिंह पर और तफसील से उस पर रोशनी डाली, और बलवंत सिंह को एक दो बार यहाँ सुनने का मौका मिला 94-95 में।
तो मेरे ख़्याल से 1980 के बाद जब रखते हैं, दो बातें हैं। एक तो ये देखना है कि तरक्की पसंद शायर या अदीब कोई आज भी अगर लिख रहा है, कोई ज़िंदा है, तो क्या उसको इस ज़ुमरे में रखेंगे, या तरक्की पसंद का जो ज़माना था उसके साथ उसका तज़िया किया जाएगा। आपने फिर उसमें इंतज़ार हुसैन का भी जिक्र किया और भी जो लोग हो सकते हैं जो 1960 के बाद यानी जदीदियत से वाबस्ता वो अफसाना निगार थे, उनका जिक्र किया आपने। वो ज़ाहिर है कि ज़िमनी तौर पर ज़िक्र तो आता है बहुत से लोगों का, लेकिन बलवंत सिंह के अलावा 1980 के बाद जब हम एक डिमार्केशन लाइन अदब में फ़िक्स करते हैं शायरी के हवाले से या अदब का कोई भी फ़न पारा हो, तो डिमार्केशन लाइन यानी ख़त इम्तियाज कायम करने के भी कुछ उसूल होते हैं, उनका ख्याल रखा जाना चाहिए। यानी 80 में जो पैदा हुआ या 80 में जिसकी पहचान बनी, आपने ख़त इम्तियाज किस तरह कायम किया। चूँकि सब यहाँ रिसर्च करने वाले हैं तो बहुत से असातिज़ा ये भी करते हैं कि अपनी आसानी के लिए भर्ती के चैप्टर्स बच्चों को दे देते हैं कि ये लिख लो, और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास वक्त नहीं है, कुछ ऐसा मौजू बताइए जो काम आसानी से हो जाए। तो रिसर्च स्कॉलर के लिए मेरी बल्कि सब के लिए जो लोग भी चाहते हैं कोई काम अच्छा हो और नया काम हो, तो एक तो ईमानदारी ऑनेस्टी पहली शर्त है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, यानी किसी का मतन अगर लिया है, बहुत से लोग ये करते हैं कि मतन को अब उस पर अब ये जो सर्टिफिकेट देना पड़ता है आपको प्लेजरिज्म का, वो क्यों देना पड़ता है? ये इसलिए देना पड़ता है कि हुकूमत को ये शक है कि आप चोरी करते हैं। बाकी लोगों को चोरी करने का हक है, लेकिन मतन चोरी करने का हक हम नहीं देते। और इल्मी काम में ईमानदारी की ज़रूरत है और तहम्मुल की भी ज़रूरत स्कॉलर को। अब मालूम हुआ कि गालिब इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी में ये किताब नहीं मिली, इसके लिए जाना पड़ेगा रामपुर। अब रामपुर कौन जाए, 5 साल निकल गया, टाइम ही नहीं मिला। खुदाबख्श लाइब्रेरी जाना है पटना, तो उसके लिए भी वक्त नहीं मिला। तो तहम्मुल के साथ पेशेंस होना चाहिए आपको काम करने के लिए, जब रिसर्च कर रहे होते हैं, पीएचडी कर रहे होते हैं, तो ईमानदारी के साथ साथ तहम्मुल, और फिर अपनी चीज़ों को काटने की सलाहियत। यानी आपने कोई चैप्टर दिया अपने उस्ताद को और पढ़ने के बाद वापस कर दिया कि बेटे इसको दोबारा लिख के लाइए, तहम्मुल चाहिए, वरना फिर क्या करेंगे आप। एक दो इस तरह का वाकया चूँकि हुआ था वो, इसलिए मैं ये बात बता रहा हूँ। तो इन बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। और इन्होंने एक उस बात की तरफ, इंसानी दर्दमंदी और हमदर्दी की तरफ भी इशारा किया, बल्कि एक तरह का फरीज़ा भी, कि बलवंत सिंह का जब इंतकाल हुआ तो हिंदी उर्दू का कोई शायर या अदीब उनके जनाजे में शरीक नहीं हुआ। तो इस तरह की जो कहते हैं कि विडम्बना और क्या कहेंगे इसको कि अलमिया हमारे इस उर्दू मुआशरे का, और सिर्फ बलवंत सिंह नहीं और भी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं, कहीं पहुंचा तो कोई 2 आदमी 4 आदमी, तो इसके लिए इसका क्या इलाज हो सकता है? बस ये हो सकता है कि हम बेहिस ना हो, नए जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं वो इन बातों का कम से कम ख्याल रखें कि बताया गया कि इतना बड़ा अदीब अफसाना निगार बलवंत सिंह, और उसको कांधा देने के लिए उर्दू का कोई शायर अदीब वहाँ पहुँच नहीं रहा है, हिंदी का कोई नहीं जा रहा है, वक्त नहीं है। इसका मतलब क्या था? एक पहलू इसके पीछे है, यानी बलवंत सिंह अगर कर्तव्यबाजी करते अपनी ज़िंदगी में, लोगों से ताल्लुकात गैर ज़रूरी या जिसको कहते हैं कासा लेसी और चापलोसी या पीआरशिप बनाना, इसका मतलब है ये नहीं किया उन्होंने। तो एक दो अलमिया नहीं है, एक अलमिये के पीछे कई अलमिये छुपे हुए होते हैं।
یہ ہم سب کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ کہیں سنے وقت نہیں ہو تو کم سے کم بعد میں یا کہیں بھی ان کے گھر والوں سے ایک پرسہ تو دینا ہی چاہیے۔ مبینہ بھی ادے پور سے تشریف لائیں، انہوں نے 21ویں صدی کے حوالے سے، اور موضوع تو 1980 کے بعد کے موضوعات پر ہے، اردو افسانے کے موضوعات، اور انہوں نے کووڈ کا حوالہ بعد میں دیا، اس سے پہلے جو سائبر اسپیس جس میں ہم سب جی رہے ہیں اس کے جو مہلک مضرت رساں جس کو کہتے ہیں وہ اثرات نئی نسل پر کیا مرتب ہو رہے ہیں ہم سب واقف ہیں، ہم سب جانتے ہیں، لیکن آج کے دور میں وہ ناگزیر بھی ہے، ضرورت ہے۔ تو یہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر باشعور ہیں تو اس سے کیا استفادہ کیا جا سکتا ہے اس نیٹ سے، انٹرنیٹ سے، اور اس سے بچنے کی ضرورت ہے، کتنا بچنے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں کو، اس نئی نسل کو کس طرح بچائیں گے۔ کووڈ میں تو یہ ہوا کہ مجبوری یہ ہوگی کہ آن لائن کلاسز جب شروع ہوئے تو 6-7 سال 8 سال کے بچے کو بھی موبائل کے سامنے آنا پڑا۔ اب جس موبائل کو ہم نے یعنی 48-50 سال کے بعد چھوا، وہ بچہ 2-3 سال کا ہو رہا ہے، اس موبائل سے کھیلتا ہے، ماں بہت خوش ہو جاتی ہے، چونکہ روٹی پکانا ہے، کوئی کام کرنا ہے، اس کو موبائل پکڑا دیا، وہ چین سے اپنا کھیل رہا ہے، لیکن اس کو دور رس نتائج سے واقفیت نہیں ہے کہ بعد میں جا کے جب موبائل اسی بچے سے، کتنے ویڈیوز آتے رہتے ہیں کہ بچے سے موبائل چھینیے اور رونے لگے گا، اس لیے کہ اس کی دلچسپی اس میں ہو گئی ہے۔ تو یہ جو گارجین ہیں، جو ذمہ دار ہیں، ان کی بھی ایک بڑی ذمہ داری ہے، ان کا ایک فریضہ بنتا ہے کہ تربیت کس طرح کریں ہم بچوں کی، جس کا ذکر افسانوں کے حوالے سے انہوں نے پیش کیا مبینہ بی نے۔ اور اب یہ کہ 1980 سے نئے نئے لیمینیٹڈ، ایک کہانی کا حوالہ دیا تھا آپ نے ان کی، اختر آزاد کی، ان کا پورا ناول جو ہے لیمینیٹڈ گرل، وہ اسی طرح کے موضوعات پر ہے، یعنی ریئلٹی شوز جو ہوتے ہیں اس کے کیا برے نتائج معاشرے پر پڑ رہے ہیں، پوری کتاب پڑھیے آپ۔ تو دنیا جہاں جا رہی تیز رفتاری کے ساتھ جس طرف جا رہی ہے، ہم سب اس دوڑ میں شامل ہیں، اس رفتار میں شامل ہیں۔ تو ادب والوں کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اس تیز رفتاری کے ساتھ جانا ہے یا ذرا سا رکنا ہے، ٹھہرنا ہے، غور و فکر کرنا ہے۔ اور پریم چند نے جب صدارت کی تھی ترقی پسند تحریک کی، جو پہلی کانفرنس تھی 1936 کی، تو اس میں انہوں نے کہا تھا، لکھا ہوا بھی ہے، انہوں نے لکھا تھا کہ میں اگر آپ لوگ کے ساتھ اتنا تیز دوڑوں گا تو میں گر جاؤں گا، پریم چند نے کہا تھا۔ اس کا مطلب ترقی پسند تحریک کو وہ سمجھ رہے تھے کہ بہت تیز رفتاری کے ساتھ آگے کی طرف جا رہی ہے، یعنی روشن خیالی کا، یہ سماج اور معاشرے کا جو تصور یہ لوگ لے کر آئے تھے، سماج اور معاشرہ یعنی پریم چند کے یہاں پورا بھرا ہوا ہے۔ 1936 میں ان کا انتقال بھی ہو جاتا ہے، وہاں سے ترقی پسند شروع ہوتی ہے، وہ سماج کے بارے میں، استحصال کے بارے میں، مزدوروں کے بارے میں وہ سب لکھتے ہیں، یہ ساری چیزیں تو پریم چند کر چکے تھے، اس لیے پریم چند کو ترقی پسند تحریک والے اپنا مانتے ہیں۔ اقبال کو جس طرح سے، اقبال کے کچھ شاعری کو لیا اور اقبال کو بھی اسی میں گھسیٹ لیا۔ جو بھی سچا فنکار ہوگا وہ سماج سے کبھی دور نہیں ہو سکتا، اس کی پیشکش کا طریقہ الگ ہو سکتا ہے، اس کے ڈکشن الگ ہو سکتے ہیں، لیکن سماج میں جب آپ جی رہے ہیں تو آپ سماج کے الگ جو مسائل ہیں یا موضوعات ہیں ان کا بیان کریں گے، یا آپ کے آس پاس جو کچھ ہو رہا ہے جس کو ہندی میں کہتے ہیں گھٹت ہو رہا ہے، اسی پر نظر جائے گی۔ لیکن ادب پارا بنتا کیسے، وہی ضرورت ہوتی ہے کہ آپ، یعنی کانسیلمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، جب آپ فگر آف اسپیچ کا، صنعتوں کا استعمال کرتے ہیں تو جو سامنے کی چیزیں ہیں وہ پردے میں چلی جاتی ہیں، یعنی اس پہ جب پردہ ڈالتے ہیں تو ادب پارا بن جاتا ہے، ورنہ وہی چیز، ابھی کوئی حادثہ ہوا، کوئی گھٹنا جس کو کہتے ہیں اخبار میں آپ دیکھ رہے ہیں، آپ تو نیوز چینل پہ دیکھ رہے ہیں، اسی موضوع پر کوئی کہانی لکھی گئی، کوئی ناول لکھا گیا، جیسے تقسیم ہند کو رکھے آپ،
उस ज़माने के अखबारात भरे पड़े हुए फसादात जितने हुए, लेकिन उस मौजू पर तकसीम हिंद के हवाले से जो किताबें लिखी गई, जो कहानियाँ लिखी गई या जो नावल लिखे गए, उसमें क्या चीज़ है कि वो अदब पारा बन गया? वो सारी बातें तो उस ज़माने की सहाफ़त में भी है। वही ज़रूरत पड़ती है कि अदब पारों को बनाने के जो शर्तें हैं, जो लवाजिम हैं, उनका ख्याल रखा जाए। बहरहाल ये बहुत ज़्यादा ताखीर हो चुकी है, लेकिन देर से शुरू हुआ। मैं मुबारकबाद पेश करूँगा और जितने मकाला निगार हैं, मैं जितने रिसर्च स्कॉलर हैं, सबसे ये गुजारिश मैं करना चाहता हूँ कि अपने मवाद, टॉपिक और उसके हवाले से जो चीज़ें इकट्ठा कर रहे हैं, उनमें ईमानदारी का सबूत ज़रूर पेश करें। किसी की भी दो लाइन भी अगर कहीं से ले रहे हैं, उसका हवाला दे दीजिए। उससे आपके मकाले का मेयार घटेगा नहीं, बढ़ जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर कौसर नजरी साहब। ख्वातीन हजरात, जैसा कि जानते हैं कि गालिब इंस्टीट्यूट की एक बहुत ही खूबसूरत और बेहतरीन रवायत है कि हम अपने मेहमानों का फूलों से इस्तकबाल करते हैं, लेकिन हुई ताखिर तो वजह ताखिर भी है। मैं बहुत ही अदब एहतराम के साथ डायरेक्टर डॉक्टर वादरी सहमद साहब से गुजारिश करता हूँ कि प्रोफेसर कौसर नजरी साहब का फूलों से इस्तकबाल करें। बहुत शुक्रिया। जनाब कौसर मजहरी साहब, मेहताब जहां साहिबा, हमारे बुज़ुर्ग खलील अहमद साहब, शहनाज अंजुम साहिबा और दामिनी साहिबा और तमाम रिसर्च स्कॉलर, देखिए दो तीन चीज़ें हैं कि जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूं कि एक तो तमाम मकाले निगार हजरात को जिन्होंने आज मकालात अपने पेश किए हैं, उनको सबको मुबारकबाद मेरी तरफ से भी और हमारे इदारे की तरफ से भी। गालिब इंस्टीट्यूट ने जो गालिब इंस्टीट्यूट के चंद इदारे हैं इसके अंदर, इसी इदारे के अंदर कुछ अलग अलग सेक्शंस हैं, जैसा म्यूज़ियम है। अभी हमारे म्यूज़ियम का रेनोवेशन हुआ है। अगर आपको किसी आर्टिकल जो वहाँ डिस्प्ले है, आप हमारी वेबसाइट पर जाएंगे गालिब इंस्टीट्यूट .com पे, तो उस पर जा कर के अगर आपको कोई आर्टिकल देखना है, उनके गालिब के, उनकी बीवी के मलबूसात हैं वहाँ, या दीगर आर्टिकल हैं, किसी को अगर आपको विज़िट करना है तो आप ऑनलाइन उसको विज़िट कर सकते हैं। तमाम हर आर्टिकल की जो वहाँ डिस्प्ले है, उसकी पूरी मालूमात उसके अंदर मौजूद है। फ़ख्रुद्दीन अली अहमद लाइब्रेरी गालिब इंस्टीट्यूट का दूसरा विंग है, उसके अंदर करीब हमारे यहाँ 25,000 किताबें हैं लाइब्रेरी के अंदर। 2,000 से ज़ायद किताबें गालिब, अहद गालिब, मासरीन गालिब, नाकदीन गालिब, महक्कीन गालिब पर हैं और वो ऑनलाइन हैं। गालिब इंस्टीट्यूट की जो अपनी पब्लिकेशन है वो भी 200 से ज़ायद है। हमारा जो मजल्ला है गालिब नामा, उसके भी मेरे ख़्याल से 85 या 86 जो है उसके नंबर आ चुके हैं। ये सब ऑनलाइन मौजूद हैं। अगर किसी को कहीं भी उसको विज़िट करना है, पढ़ना है, सर्फिंग करनी है, वो हमारी वेबसाइट पर मौजूद है, फ्री है। तीसरा सर, हमने कौशल साहब, हमने ये किया है कि हमारी ऑडिटोरियम सेमिनार हॉल, अगर आपको किसी को भी बुक करना है तो उसको भी हमने ऑनलाइन, बिल्कुल किसी को आने की ज़रूरत नहीं है, हमारी वेबसाइट पे जाए, उसका विज़िट करे और वहाँ पे सारे डिटेल वहाँ मौजूद है, कौन कौन से स्लॉट बुक हैं, कौन सा खाली है, और जैसी आप उसकी बुकिंग करेंगे, डिटेल बैंक की भी डिटेल है, सारी डिटेल उसके अंदर मौजूद है और उसको बुक करा सकते हैं। हमारे तमाम सेमिनार, शाम गज़ल प्रोग्राम, आलमी मुशायरे, जो तकरीबात हो चुकी हैं आपसे 20 साल पहले तक की, वो हमारी वेबसाइट पर मौजूद हैं। जो वीडियो की शक्ल में हमें हासिल हुए, उसको भी हमने डिजिटलाइज करके उसमें डाला हुआ है और उसकी तस्वीर भी हैं 82 से। वो तीसरा है कि हमने शुरू किया है कि जो हमारी लाइब्रेरी के अंदर कोई रिसर्च स्कॉलर पूरे हिंदुस्तान से आना चाहते हैं, उनके लिए 100 कॉपी, 40 स्टेट कॉपी जो है वो करा करके मुफ्त दी जाएंगी। सुबह से शाम तक 3 मरतबा उनको चाय, बिस्किट वगैरह पेश किए जाएंगे। उनकी हर मुमकिन मदद की जाएगी इंस्टीट्यूट के अंदर, कि वो रिसर्च के ताल्लुक से
कोई भी अगर उनको दुश्वारी होती है, परेशानी होती है, तो हमारे मुश्ताक अहमद साहब जो हमारे लाइब्रेरियन हैं उनकी पूरी मदद करते हैं। और आखिर में मैं बस सेमिनार का आज के सेशन माशाल्लाह आपने सबने समाप्त फरमाए, बहुत कामयाब रहे हैं, इंशाल्लाह इसी तरह से कल भी कामयाब होंगे। और मैं आखिर में प्रोफेसर कौसर मजीदी साहब का और तमाम हाजरीन का बेहद मशहूर और ममनून हूँ, और ख़ास तौर से रिसर्च स्कॉलर के जो बाहर से तशरीफ़ लाए हैं या जो दिल्ली के मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटी से यहाँ तशरीफ़ फरमा है, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। तो इंशाल्लाह कल सुबह 10 बजे फिर आप सबसे मुलाकात होगी, और कल के हमारे सुबह 10 बजे से 5 बजे तक ये सेमिनार का सिलसिला जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया।